पाकिस्तान के शहर शहर आप देख रहे हैं के टू शहर में हूं रिदा इमरान एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। एक नए हफ्ते का आगाज़, एक नए दिन का आगाज़ हो चुका है, जबकि महीना ख़त्म हो रहा है। आज 29 मई और गर्मियों का जो है ना वो ज़ोर शोर से अपना असर दिखा रही है। मौसम हसीन हो रहा है। हसीन इसलिए कह रही हूँ कि गर्मी की अपनी खूबसूरती है। जहाँ हमें आम खाने को मिलते हैं वहाँ हमें गर्मियों के और बड़े मज़े होते हैं। लोड शेडिंग जैसे हो गया, अब क्या करें जी, आदी हो गई, इतना अरसा हो गया है कि हम इन चीज़ों के आदी हो गए और अब हमारे लिए से कोई मसले मसाइल नहीं है। दो तरह के इश्यूज होते हैं, एक वो जो कि ज़िंदगी का हमारी हिस्सा होते हैं और हम कहते हैं कि भाई इनको सॉर्ट करना बहुत ज़रूरी है, इनके हल करना बहुत ज़रूरी है। और कुछ ऐसे मसाइल होते हैं जिसके हम आदी हो जाते हैं कि चलो भाई ये अगर इशू ज़िंदगी में नहीं आएगा तो शायद ज़िंदगी जो है वो अधूरी सी हो जाएगी। कभी कभी ऐसा लगता है ना कि सब कुछ इतना स्मूथ चल रहा है, क्या वजह है कि ज़िंदगी में कोई परेशानी नहीं है। लेकिन इसकी वजह ये भी होती है कि हम में शुक्र अदा करने का कॉन्सेप्ट डेवलप हो जाता है। शुक्र अदा करने के हम आदी हो जाते हैं हर तरह के हालात में। और अक्सर मैं ये बात करती हूँ, कोई नसीहत नहीं है कि अच्छा गुमान करें तो अच्छा ही होगा। एक बार आपने नोटिस किया होगा कि जिस चीज़ से आप डरती हैं या डरते हैं, जो एक खौफ होता है, जैसे कि मुझे छिपकलियों से बहुत डर लगता है, कहीं ना कहीं मुझे वो नज़र आई जाती है, चाहे वो स्टूडियो के बाहर ही क्यों ना हो, चाहे वो और नहीं तो गाड़ी के ऊपर चल रही होगी। तो ये खौफ जो है ना, क्योंकि मेरे दिल में खौफ है ना, वो कहीं ना कहीं वो चीज़ नज़र आ जाती है। जैसे कि मुझे बाई एयर ट्रैवल करने से डर लगता है और कोशिश मैं करती हूँ कि कम से कम ट्रैवल करूँ, लेकिन अगर कभी करना पड़ भी जाए तो लाजमी मुझे आंधी तूफान का सामना करना पड़ता है। लाजमी जो है ना टर्बुलेंस होती है। फिर एक वक्त आया कि मैंने इस खौफ को काबू पाने के लिए मैं उसकी आदी होगी। मैं कहा चलो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, देखा जाएगा, लैंड कर जाएंगे। तो ये वो सिचुएशंस होती हैं कि जब अपने आप को आप इतना एम्पावर्ड कर लेते हैं, इतना स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं कि आपके लिए ये मसाइल किसी तरह की हैसियत नहीं रखते। कल मैं और मेरी कुछ फ्रेंड्स बैठ के हम बातें करी थी ये, तो अक्सर वो शिकायत करी थी कि भाई ये बच्चों में वो रिस्पेक्ट नहीं रही। जब घर पे आते हैं कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से, तो आगे बढ़ के सलाम नहीं करते, खाना खाया, अपने अपने कमरों में चले गए, अपनी अपनी ज़िंदगी गुजार ली। तो मैंने कहा बच्चों को तो इसमें कसूर है नहीं, इसलिए कि हम लोगों ने उनको ट्रेन इस तरह से किया है। जो ट्रेनिंग हमने दी है, जो हमें मिली थी, वो हम तक ही रह गई, अब हम आगे नहीं पहुंचा सके। तो इसमें हमने बच्चों को ब्लेम नहीं करना। कोशिश ये करनी है कि जो कम्युनिकेशन गैप आ रहा है, आप भी सोचिए, तो उसको हम ख़त्म कैसे करें, आगे बढ़ के बात करें। अगर सलाम नहीं करे तो थोड़ी सी अपनी अना को साइड पर रखिए, खुद आगे बढ़ के सलाम करें, ताकि अगर कोई झिझक उनमें है तो वो भी ख़त्म हो जाए। अच्छा, आज का प्रोग्राम बड़ा इंटरेस्टिंग है। हमने कुछ अर्सा पहले आपको ऐसे लोगों से मिलाया था, ऐसी ख़वातीन से मिलाया था जो कि शादियाँ करवाते हैं। तो आज भी ऑलमोस्ट वैसा ही है, लेकिन थोड़ा सा ट्विस्ट के साथ है। ज़िंदगी में हमें समटाइम्स इन हालात से गुजरना पड़ता है कि खुदा न खास्ता कोई कमी आ जाती है, कोई डिसेबिलिटी आ जाती है। वैसे भी अगर हम खूबसूरती के मयार की बात करें तो बड़े डिफरेंट होते जा रहे हैं और सोशल मीडिया ने इसको और मुश्किल बना दिया है। तो कुछ उस हवाले से हम बात करेंगे। 05141022251। और इसके अलावा जी आपसे डिस्कस मैंने करना है, हमने लास्ट वीक भी बात की थी कि पूरे पाकिस्तान में पोलियो कैंपेन का आगाज़ हो चुका है, बल्कि उसको बढ़ा दिया गया है। अब जो नेक्स्ट जो फेज़ आया है वो है 29 से लेके 3 जून तक, 29 मई से 3 जून तक। अगर आपके घर में पोलियो के वॉलंटियर्स आएँ और आपके पास 1 साल से 5 साल तक के बच्चे हैं, तो आपने अपना फ़र्ज़ ये अदा करना है कि उन बच्चों को ये चंद कतरे पोलियो के ज़रूर पिलाने हैं। फ़ैसला आज ही करना है अगर कल बच्चे ने चलना है। खुदा न खास्ता किसी मोहताजी से बचने के लिए, क्योंकि पोलियो ऐसा मर्ज़ है, एक ऐसा वायरस है, खुदा न खास्ता अगर बच्चों को हो जाए तो फिर इसका कोई इलाज नहीं है और फिर बॉडी ख़ास तौर पर टांगों पे असरअंदाज होता है, हमेशा के लिए पैरालाइज हो जाती है। तो हमने आपको बड़े सेंसिटिव टॉपिक लास्ट टाइम बताया था जब पोलियो कैंपेन शुरू हुई थी कि बच्चियों में अगर ये हो जाए पोलियो तो उनके लिए क्या मसाइल होते हैं, उनका करियर, उनकी शादी, उनका मुस्तकबिल से डिपेंडेंट होता है। मेरे पास जो मेहमान आई थी नाइला, उनके तो पेरेंट्स उनको बहुत सपोर्ट किया, उनको काम भी करने दिया, वो काम कर भी रही थी, उनकी शादी भी हो गई। लेकिन बहुत से ऐसे इलाके हैं, दही इलाके हैं, जहाँ पे ये सहूलियात नहीं है। तो क्यों ना हम पहले से ही एहतियात कर लें। 29 तारीख से लेके 3 जून तक आपके पास पोलियो के रज़ाकार आएंगे जो पोलियो के कतरे पिलाएंगे। तो आपने अपने बच्चों को जो 1 से 5 साल के दरमियान हैं उनको ये कतरे लाजमी पिलाने हैं। ठीक है जी, ये वादा करना है आज आपने। एज अ पेरेंट, वालिदैन होने के नाते ये हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने बच्चों को हर तरह की रिसोर्सेज में रहते हुए हर तरह की बीमारियों से, परेशानियों से बचाएं। अच्छा जी, क्योंकि हफ्ते का आगाज़ है और कोशिश मेरी होती है कि मॉर्निंग शो में ऐसी पॉजिटिव बातें करूँ मैं कि आपका दिन अच्छे से गुजरे, और कोशिश आपने भी आज ये करनी है कि अच्छी अच्छी बातें सोचें,
अच्छी अच्छी बातें ढूंढें اور کچھ نہیں تو مسکراہٹیں بکھیریں. وہ کس طرح سے آپ نے اسمارٹ فونس کے بارے میں تو سنا ہوگا, جیسے کہ میرے پاس اسمارٹ فون یہ ہے, اس کے بغیر میرا گزارا بالکل بھی نہیں ہوتا. لوگوں سے بات کرنی ہو, انفارمیشن چاہیے ہو, واٹس ایپ گروپس ہوتے ہیں, سوشل میڈیا ہے, بہت کچھ ہے. سوائے واشنگ مشین کے اس فون میں سب کچھ ہے. لگتا ہے بہت جلد وہ بھی آ جائے گی. تو ہم نے کیا, کل میں نے کیا کیا, میں نے دیکھا کہ ایک سوئٹزرلینڈ جنیوا میں ایک ہوئی تھی انوینشنز کے حوالے سے بہت بڑی ایگزیبیشن اور کانفرنس, اور وہاں پہ قطر سے تعلق رکھنے والے عبد الرحیم صالح نے پریئنگ میٹ بنایا ہے, ایک ایسی اسمارٹ جائے نماز بنائی ہے جو کہ مسلمانوں کے لیے بہت زبردست ہے. اور اس کے علاوہ جو بچے یا جو خواتین و حضرات جو عمر کے اس حصے میں پہنچتے کہ بھول جاتے ہیں, تو اس کے اس پہ اسکرین لگی ہوئی ہے, اس پہ اسپیکرز لگے ہوئے ہیں, اور اس کا ابھی آپ کو دکھائیں گی بھی. اور اس کے علاوہ وہ گائیڈ کرتی ہے کس طرح سے آپ نے نماز پڑھنی ہے. نہ صرف نماز بلکہ ڈفرینٹ نوافل کو بھی اس میں فیڈ کیا گیا ہے. وہ جو اسمارٹ پریئنگ میٹ ہے اس سے پوری گائیڈنس ملتی ہے. چھوٹا سا کلپ آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ اس کا نام سجدہ ہے, کہ یہ پریئنگ میٹ یا جائے نماز جس کا نام سجدہ ہے, جو کہ اسمارٹ جائے نماز ہے, اس میں کیا کیا فیچرز ہیں. آئیے جی دیکھتے ہیں. Introducing Sajda, the world's first smart prayer rug for every Muslim. Featuring state-of-the-art technology, Sajda guides you step by step through all 5 daily prayers, plus more than 20 other prayers. And language barriers are no longer an issue. Instructions are available in English and Arabic. Sajda also provides transliterations to help you correctly pronounce prayers. Sajda, its app, and all features comply with the Sharia law. Support Sajda today. زبردست جی. تو اگر کبھی کبھی ایسا بھی ہو جائے کہ نماز پڑھتے پڑھتے ہم ایسے گم ہو جاتے ہیں کہ بھول جاتے ہیں کتنی رکعت پڑھ لی ہیں, کیا ہے, تو یہ وہ بھی گائیڈ کرتی ہیں. پاکستان میں بھی اویلیبل نہیں ہے, اور ان کو صالح صاحب کو اس میں انعام بھی ملا ہے, اور یہ اب کمرشلی جو ہے وہ پوری دنیا میں اویلیبل ہوگی. تو یوں جی ہم نے آج کے دن کا آغاز کیا. آپ مہمانوں سے ملانا ہے, آپ سے بہت سی باتیں کرنی ہیں. 051-410-2251 ہمارا نمبر ہے, اس پہ آپ کال کر سکتے ہیں. 051 از دا سٹی کوڈ, اور آپ اس پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں. کوشش ہماری ہوتی ہے کہ ایوری ڈے, چاہے میں پروگرام کر رہی ہوں یا مشی کر رہی ہوں یا کوئی بھی اینکرز کر رہی ہوں, تو ہم اچھی اچھی باتیں لے کر آئیں تاکہ ایک پازیٹیو انرجی جو ہے وہ جنریٹ ہو. اچھا, ہمارے ہاں جب لاسٹ ٹائم ہم نے شوز کیے تھے تو ایک کانسیپٹ ذہن میں یہ بھی تھا کہ جی شادیاں بڑا شو آف والا ایک ایونٹ بن گیا ہے. ہفتہ ہفتہ شادیاں چل رہی ہوتی ہیں, مہندی ہو گئی, اس کے بعد ڈھولکیاں ہو گئیں, دعائے خیر سے سٹارٹ ہوتا ہے, وہ بھی زبردست. اس پہ تھیمز ہوتی ہیں, آئیوری کلر پہننا ہے, پھر نکاح کرتے ہیں کہ رسم علیحدہ ہوتی ہے جو کہ بڑی امپورٹنٹ ہے. اب دیکھا جائے تو ہمارا دین صرف نکاح کے بارے میں کہتا ہے, اس کے بعد پہ ولیمہ بھی سنت ہے. اور نکاح کو بھی اتنا کمرشلائز کر دیا گیا ہے کہ پورے شوٹس پلان ہوتے ہیں, مہمان گھنٹوں ویٹ کر رہے ہوتے ہیں, اور دلہا دلہن کا شوٹ چل رہا ہوتا ہے. تو وہ 90s تک مجھے لگتا ہے, لیٹ 80s اور ارلی 90s تک شادی بڑا خوبصورت اور انٹیمیٹ قسم کا فنکشن ہوا کرتا تھا. گھر والے اکٹھے ہو گئے, ڈھولکیاں ہو رہی ہیں, گھر میں ہی لوگ جو قریبی لوگ ہیں وہ انجوائے کرتے ہیں. اب اتنا کمرشل ہو گیا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں مہمان آتے ہیں, اور وہ بھی ایک فیشن پریڈ بنی ہوتی ہے. ڈیزائنرز ہائر کیے جاتے ہیں, اس کے علاوہ ڈیکوریٹرز ہوتے ہیں, ایونٹ پلانرز ہوتے ہیں. میں نے خود بھی یہ کام کیا, اور اس میں بہت مارجن ہے, بہت پیسہ ہے اس کے اندر. لیکن پھر مجھے ایسا لگا کہ میں ایک غلط چیز کو فروغ دے رہی ہوں, اس کو انکریج کر رہی ہوں. اب کچھ لوگوں میں یہ شعور آ رہا ہے کہ وہ ایک خوبصورت سی رسم کو, ایک خوبصورت سی ایونٹ کو بڑا پرسنل رکھتے ہیں. وہ لوگ جن کو حقیقی خوشی ملتی ہے, ان کو واقعی خوشی ملتی ہے, امی ابو بہن بھائی خالائیں وغیرہ, ان کو بلا کے ددیال والے ننیال والے پھر چھوٹی سی رسم کی جاتی ہے, اور یقین کریں یہی لوگ خوش ہوتے ہیں. لیکن پھر ایک سوال یہ بھی آتا ہے کہ بہو ہماری ایسی ہو تو دلہا ایسا ہو, یہ فرمائشیں ہوتی ہیں, یہ رسمیں ہوتی ہیں, اتنی نوکری اتنی سیلری کما رہا ہو, یہ والی گاڑی ہو, اس سیکٹر میں رہتا ہو, دلہن کا قد اتنا لمبا ہو, بال ایسے ہوں. کئی دفعہ ماں باپ کی جو فرمائشیں ہوتی ہیں وہ بچوں کے لیے رکاوٹیں بن جاتی ہیں. پھر یہ تو وہ ہیں جو ایک نارمل انسان کے ساتھ مسائل ہوتے ہیں. ایسے بہت سے, جیسے ابھی ہم پولیو کی بات کر رہے ہیں, وہ لوگ جن کو کوئی ڈسیبلٹی خدا نخواستہ ہو جاتی ہے, میں بھی سن نہ سکتے ہوں, دیکھ نہ سکتے ہوں, چل نہ سکتے ہوں, یا قد چھوٹا ہو. جی ہاں, یہ مسائل بھی ہوتے ہیں کہ قد چھوٹا ہے, لڑکی کا رنگ ایسا ہے, لڑکے کی ہائٹ کم ہے, ایسے بہت سے مسائل ہوتے ہیں. تو اس حوالے سے ہم نے آج میرج کنسلٹنٹس بلائی ہیں, 2 خواتین جن کا کام صرف شادیاں کرانا نہیں ہے. مطلب شادی میٹریمونیل والا کام تو جو ہوتا ہے سو ہوتا ہے. کئی دفعہ ایسی خواتین حضرات جو یہ کام کر رہے ہوتے ہیں شادیوں کے بعد غائب ہو جاتے ہیں. اس کے بعد پھر وہ پوچھتے بھی نہیں ہیں کہ جی ٹھیک ہو, خیریت سے ہے, امن ہے, سکون ہے, شانتی ہے. تو ان کا جو ہماری جو آج کی مہمان ہیں ان کا کام یہ ہے کہ اس کے بعد بھی
خدا نہ خاصا کچھ مسائل ہوں تو پھر اس کو ڈسکس کرتے ہیں. جیسے کہ مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم بچوں کو اور بچیوں کو یونیورسٹی یا کالج لیول پہ یہ چیزیں سکھائیں کس طرح سے آپ نے رشتوں کو نبھانا ہے, ایک آدھ چیپٹر کو ہونا چاہیے, یا شاید یہ وہ چیز ہے جو کہ زندگی ہمیں پریکٹیکلی سکھاتی ہے اور کیا شدید سکھاتی ہے کہ پھر ہم بھولتے نہیں ہیں. تو یہ ضروری ہے کہ ہم بچوں کو پریکٹیکل زندگی کے لیے تیار کر لیں کہ بیٹا ہر چیز آئیڈیل آپ کو نہیں ملے گی, خدا نہ خاصہ کو مس آپ ہو سکتے ہیں, رستے علیحدہ ہو سکتے ہیں, قریبی لوگ ہمارے قریبی رشتہ دار میاں بیوی یا ہمارے جو خون کے رشتے ہوتے ہیں وہ ہمیں چھوڑ کے جا بھی سکتے ہیں, اس دنیا سے بھی جا سکتے ہیں. تو تب آپ نے کیا کرنا ہے, کس طرح سے باقی رشتوں کو سمیٹ کے چلنا ہے, کس طرح زندگی کو اپنے اثر انداز نہیں ہونے دینا, اور جو لوگ آپ پہ ڈپینڈنٹ ہیں ان کو آپ نے کیسے اپنے ساتھ چلنا ہے. بہت ہی انٹرسٹنگ مہمان ہے, بہت ہی انٹرسٹنگ باتیں ہونے والی ہیں. خدا نہ خواستہ اگر آپ ان حالات سے گزر رہے ہیں تو آپ نے بھی ہمیں کال کرنی ہے 0514102251. ہاں جی, بریک لینی ہے یہاں پہ. اچھا جی, تو آپ کے موڈ کو اور آگے بڑھانے کے لیے آپ کے لیے ایک سانگ ہے, مجھے نہیں پتا کون سا سانگ ہے, آئیے مل کے دیکھتے ہیں. جی جناب, ویلکم بیک ٹو K2 سحر. میں ہوں رضا عمران, اور فیصلہ آج کرنا ہے اگر بچے نے چلنا ہے, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس بچے کو پولیو کے چند قطرے پلائیں. 29 مئی سے لے کے 3 جون تک میرے خیال, ہاں جی 3 جون تک پولیو کے خلاف کی مہم کا آغاز پورے پاکستان میں کر دیا گیا ہے. خاص طور پہ KP کی کچھ اضلاع بہت زیادہ افیکٹڈ ہیں, تو وہاں پہ آپ کے گھر تک اگر یہ پولیو کے خلاف جنگ لڑنے والے والنٹیئرز اپنی ٹیم کے ساتھ آئیں پولیو کے قطرے پلانے کے لیے, تو 1 سے 5 سال تک کے بچے اگر آپ کے پاس ہیں تو آپ نے ان کو یہ قطرے لازمی پلانے ہیں. خدا نخواستہ اگر یہ ایک دفعہ ڈیزیز ہو جائے تو پھر اس کا کوئی علاج نہیں ہے, وہ تاعمر یہ بیماری, یہ تکلیف جو ہے وہ ساتھ رہتی ہے. ہم نے ابھی بریک سے پہلے آپ سے بات کی تھی کہ شادی کرنا جو ہے نا آج کل اتنا مشکل کام کر دیا گیا ہے, جو کام میرے خاص چند ہزار روپے میں ہو سکتا ہے. ویسے میں نے کپلز دیکھی بھی ہیں جو کہ بڑے آرام سے جی کلوز فیملی ممبرز 5-6 لوگ اکٹھے کیے, نکاح کی رسم کی, اور اس کے بعد چھوٹا سا ڈنر انہوں نے ارینج کر لیا, اور وہ پیسے جو کہ وہ لاکھوں کروڑوں روپے جو ان شادیوں پہ ضائع ہوتے ہیں وہ انہوں نے یا تو چیریٹی کر دی, یا گھومنے پھرنے چلے گئے, یا کوئی کاروبار میں لگا دی. پریکٹیکل ہونا جو ہے بہت ضروری ہے. کھا پی کے لوگ چلے جاتے تب بھی خوش نہیں ہوتے ہیں. تو آج اسی حوالے سے ہم نے بڑے انٹرسٹنگ گیسٹ بلائے ہیں. ان کی خاص بات یہ بھی ہے کہ میرج کنسلٹنٹس بھی ہیں, اور اس کے علاوہ خاص طور پر جو اسپیشل بچے ہیں جیسے لڑکے اور لڑکے جن میں کوئی ڈسیبلٹی ہو جائے, یہ ان کی شادیاں کرواتی ہیں. نہ صرف کرواتی ہیں بلکہ اس کے بعد ان کو گائیڈنس بھی ملتی ہے, کاؤنسلنگ بھی کی جاتی ہے, اور ہر موڈ پہ ان کا ساتھ دینے کی کوشش کرتے ہیں. میرے ساتھ موجود ہے جی آج کی پہلی مہمان, نام ہے ان کا فوزیہ وقار اعظم, جو کہ CEO اینڈ فاؤنڈر ہیں نکاح ایکسپریس انٹرنیشنل کی. اسلام آباد چیپٹر کو آج ڈسکس کریں گی آج, اور اس کے علاوہ ان کی ٹیم کے ممبرز یہاں موجود ہیں. لیٹس ویلکم فوزیہ. السلام علیکم فوزیہ, گڈ مارننگ. السلام علیکم, گڈ مارننگ ٹو یو ٹو. تھینک یو فار ہیونگ می آن یور شو. تھینک یو فار جوائننگ دی شو. کیسی ہیں آپ, خیریت سے؟ آئی ایم گڈ, تھینک یو. ایسی ماشاءاللہ پیاری پیاری لگتی ہے روز. تھینک یو. اچھا, آپ ایک بڑا زبردست سا کام کر رہی ہیں جو کہ صدقہ جاریہ بھی ہے, کیونکہ آج پولیو کے حوالے سے بھی ہم بات کر رہے ہیں. جی, آپ ایک پلیٹ فارم چلاتی ہیں. جی, میٹریمونیل گروپ ہے. وی آر رننگ اے پلیٹ فارم پاکستان's بگیسٹ نکاح ایکسپریس انٹرنیشنل کے نام سے. ٹھیک ہو گیا, جو میرے نام پہ رجسٹرڈ ہے. ٹھیک. اینڈ وی آر ورکنگ انٹرنیشنلی ماشاء اللہ ود تھاؤزنڈز اینڈ تھاؤزنڈز آف میرج کنسلٹنٹس ورلڈ وائڈ. زبردست. ہم کام کر رہے ہیں. And we have our IT team, we have our legal team with us, and we guide, we conduct workshops. ہم سیر کراتے ہیں. مطلب شادیوں کے حوالے سے نہیں, ہم اپنے میرج کنسلٹنٹس کو گائیڈ کرتے ہیں. ہاؤ ٹو ٹاک, ہاؤ ٹو رائٹ, ہاؤ ٹو کنڈکٹ ڈیل, کیسے آپ کلائنٹ سے بات کریں, کیسے ان کا کام کریں. وی ٹیچ دیم, وی گائیڈ دیم. تو کتنے گھر جو ہیں وہ آپ بسا چکی ہیں؟ نہیں, یہ تو اب نیومرس ہے ماشاءاللہ. اینڈ ماشاءاللہ جو پوری ٹیم ہے. 6 سال ہو گئے نا جی, مجھے 6 ایئرس ہو گئے. ٹھیک ہے, تو یہ خیال کیسے آیا؟ اینڈ آئی ایم نیو ٹو دس فیلڈ. لوگ تو بہت عرصے سے دے آر ایک تو وہ آنٹی ہوتی جو گلی محلوں میں پھر رشتے نہیں, کرا دیتی ہیں. اب تھنگس ہیو چینجڈ. ہاں جی, اب وہ کانسیپٹ چینج ہو گیا ہے. اب یہ ہے کہ ہمارے ساتھ جو لوگ کام کریں دے آر ایجوکیٹڈ, دے آر فرام نوبل فیملیز, دے آر وائفز آف سینئر آرمی آفیسر, دے آر ڈاکٹرز, دے آر انجینئرز, اور بزنس مین کی وائفز ہیں ہمارے ساتھ. سارے نوبل فیملی کے لوگ موجود ہیں. ایون میل, دے آر ورکنگ پارٹ ٹائم ود اس, اپنا کوئی جاب کرتے ہیں اینڈ ایوننگ میں ہمارے ساتھ میرج کنسلٹنسی کرتے ہیں. تو خیال کیسے آیا یہ پلیٹ فارم بنانے کا؟ میرے خیال میں یہ ایسا پروفیشن تھا جو بہت لیکنگ تھا, اور الٹریٹ ایسے لوگوں نے اس کو خراب کیا ہوا تھا.
सेकेंडली इट वाज नोन एज कि ये प्रोफेशन जो है फ्रॉड और चीटर ऐसे लोगों से है जो कि आपसे पैसे लेते हैं, then they change their SIM, then they don't attend your calls. तो I wanted to change that concept. नॉर्मली शादियाँ करवाते हैं, वो शादी करा के बस काम खत्म. नहीं, वो शादी तक भी नहीं कराते थे, वो पैसे लेते थे and they used to vanish. अच्छा. हाँ जी, वो चीज़ को एक ऐसा प्लेटफॉर्म मैंने बनाया जिसपे हमारे रिलायबल कंसल्टेंट्स मौजूद हैं. ठीक हो गया. तो अगर जो फैमिलीज हमसे कांटेक्ट करती हैं फिर उनका काम होता है. तो कांटेक्ट के लिए जरिए क्या है आपको? थ्रू हम देखिए सोशल मीडिया पे भी एडवर्टाइज, हमारा व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, हम थ्रू प्रिंट मीडिया हम जाते हैं, हमारे रेगुलर एडवर्टाइजमेंट आते हैं. तो सोशल मीडिया पे भी एडवर्टाइज, हमारी वेबसाइट्स हैं, फेसबुक पेजेस हैं, तो उस पे पीपल कांटेक्ट है. अच्छा, अभी जो नई जनरेशन है उनमें ये कोई अरेंज मैरिज वाला कॉन्सेप्ट काफी हद तक खत्म हो चुका है. पसंद की शादी करेंगे, इंतजार, और स्टैंडर्ड्स बड़े हाई हैं. ये लड़का इतना कमाता हो तो लड़की ऐसी हो, ऐसे मसाइल से आपको सामना करना होता है. बहुत ही अनरियलिस्टिक डिमांड्स हैं. हाँ. जिसकी वजह से ये इंस्टीट्यूशन, ये काम जो कि बहुत ही आसान होना चाहिए, निकाह, वो बिल्कुल मुश्किल हो गया. बहुत ही डिफिकल्ट हो गया. तो जो नई जनरेशन है, दे स्टिल बिलीव इन अरेंज मैरिज? They do believe in arranged marriage, but वो अपनी liking and disliking उनकी है, and I think होनी भी चाहिए. देखिए, कोई अगर रियलिस्टिक डिमांड कर रहा है तो I think हम खुद उसको फुलफिल करते हैं, and I like to talk to the candidate कि वो क्या चाह रहा है. सही. इतना एक्सपोजर है, उसके बाद उसको इस हक से आप महरूम कर दें कि आप उससे बात ही ना करें, एंड इम्पोज करें पेरेंट्स अपनी पसंद नापसंद को. आई थिंक इट्स अनफेयर. तो आई थिंक उसकी बात सुननी चाहिए. करना कि जिंदगी अच्छी गुजारनी है, साथ इसके साथ ही निभाना है. सही. आई थिंक हमारे पेरेंट्स और ग्रैंड पेरेंट्स वाला जमाना नहीं है जिसमें शायद वेडिंग नाइट देखते थे लड़का लड़की एक दूसरे को. अब थिंग्स हैव चेंज्ड. अब कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटी, इवन स्कूल लेवल पे इतना ज्यादा एक्सपोजर है, तो व्हाई नॉट. I talk to the candidate. सही. मैं पूछती हूँ उनसे और मैं उसके मुताबिक उसको मतलब इनकॉर्पोरेट करती हूँ, जो भी मैं उनके लिए सर्च करती हूँ, डेफिनेटली मैं उसको अहमियत देती हूँ, इम्पोर्टेंस. बिल्कुल सही. जो हमारे साथ मौजूद हैं फौजिया वकार आजम, जो कि मैरिज कंसल्टेंट हैं. अगर आपने कॉल करनी है 05141022251 हमारा नंबर है, आप इनसे बात कर सकते हैं. इसी बातों को आगे बढ़ाएंगे क्योंकि हम पोलियो के हवाले से भी बात कर रहे हैं. तो आपके पास एक प्लस पॉइंट ये भी कि आप डिसेबल बच्चों के लिए भी ये काम करती हैं. ये पहले कभी किसी मैट्रिमोनियल ग्रुप या प्लेटफॉर्म पे नहीं हुआ. मैं ये काम बहुत ही अल्लाह के रिवॉर्ड के लिए कर रही हूँ. आई वांट टू मेक इट अ सदका जारिया फॉर ऑल. सबका सवाब होना चाहिए. जी, मैंने एक ऐसा प्लेटफॉर्म, ऐसा ग्रुप बनाया है जिसमें शॉर्ट हाइटेड, एवरेज लुकिंग, डिसेबिलिटी तो नहीं है? नहीं, डिसेबल वो सब लोगों का, डिसेबल एंड ओबीस. अच्छा. डिसेबल जो हैं स्पेशली, और ये जो आप जिस तरह पोलियो की बार बार आप बात कर रही हैं, तो इस पे ऐसे बच्चों का हम मतलब हेल्प आउट करते हैं प्रपोजल डन करवाने में. रियली मेक श्योर कि ऐसे कैंडिडेट्स को ज़रूर ये खुशी मिल सके. तो ये डिसेबिलिटी तो डेफिनेटली है, एंड इट्स अ लाइफ लॉन्ग डिसेबिलिटी. शादियां इसमें कोई जी डेफिनेटली होती हैं, बहुत होती हैं, और जो खुशी होती है पेरेंट्स की भी है, एंड दैट कैंडिडेट जिसको वैसे ही वो लेस प्रिविलेज्ड है, तो अगर उसको फैमिली मिल जाए तो व्हाई नॉट. टू हैव अ वाइफ, टू हैव अ स्पाउस, टू हैव अ हस्बैंड, एंड देन टू हैव अ फैमिली. बिल्कुल सही. व्हाई नॉट. जी, हमें ज्वाइन किया हुआ एक और खातून ने. अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? खैरियत? तशरीफ रखिए जी. हमारे साथ जी केयर टेकर है जी इसी ऑर्गेनाइजेशन की, इसी प्लेटफॉर्म की, उम्मे शाहबख्त. शाहबख्त सही नाम लिया मैंने जी? मतलब क्या है शाहबख्त? बादशाह वाले नसीब, बादशाह वाले नसीब. क्या बात है. इस शेर में शायर कहता है शाहबख्त. आप केयर टेकर हैं निकाह एक्सप्रेस की? Yes, I'm the manager of a group as well. अच्छा, सही सही सही. She is a very talented person, a marriage consultant with our team. एंड इनकी तमाम तर जो भी सलाहियतें हैं उनको देखते हुए मैंने एक उर्दू स्पीकिंग ग्रुप का इनको मैनेजर, शी इज द केयर टेकर ऑफ दैट ग्रुप. एंड कितने ग्रुप्स हैं? लाइक ओबेसिटी का अलग है जी सारा. वी आर वर्किंग विद 25 सब ग्रुप्स. वी हैव अ चैरिटी ग्रुप, वी हैव अ दीन ग्रुप, वी हैव अ गपशप ग्रुप. आप जो नाम सोचेंगी वो हम रन कर रहे हैं. अच्छा, जबरदस्त. एंड टॉप ऑफ इट मैं ये डिसेबल वाला जो है ग्रुप, इसको मैं हाईलाइट करना चाहती हूँ कि इस पे आई थिंक ये सदका जारिया है ऐसे लोगों की हेल्प करके. सेकेंडली, आप जो बात की थी पोलियो पे, मैं बात करना चाहूँगी कि तमाम पेरेंट्स स्पेशली जो हमारे रिमोट एरियाज में हैं, प्लीज़ अपने बच्चों को पोलियो वैक्सीन पिलाएं. ये कतरे पिलाएं.
یہ ڈیزیز ایسی ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ آپ کے بچوں کے ہو گئی تو اس کا کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے. اٹس اے لائف لانگ ڈسیبلٹی. اور بڑی تکلیف دہ بات ہوتی ہے کہ جب اپنے بچوں کو چلتا پھرتا باقی بچے بھاگ رہے ہیں اور اپنا بچہ جو ہے وہ نہیں کر رہا, ساری عمر کے لیے محتاجی اس سے بچنے کا, اور پر کوئی اس کا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے, کوئی آفٹر افیکٹ نہیں ہے, کوئی نقصان نہیں ہوگا. آپ کے گھر تک حکومت قطرے پلانے کے لیے لوگ بھجوا رہی ہیں, آپ نے کچھ پیسہ ویسا نہیں دینا آپ نے, تو پھر کیوں یہ جو بے احتیاطی کی جائے. اچھا جی شابق, آپ بتائیے کتنا عرصہ ہو گیا آپ کو جوائن کیے ہوئے؟ جی مجھے تقریباً 3 سال ہو گئے ہیں. صحیح, بالکل. اور کیا وجہ تھی کہ آپ نے جوائن کیا, کہاں ملاقات ہوئی؟ I was doing a 5 hours job already, اچھا, but I wanted to do something else for which I don't have to go اردو بولنے anywhere. میں مجھے سمجھ آ جائے گی. مجھے کہیں بھی جانا نہ پڑے, یعنی کہ کسی ٹائم ٹیبل کو فالو نہ کرنا پڑے. ٹھیک ہے, تو میں کوئی ایسا کام کروں. تو یہ اس طرح کا کام ہے کہ آپ ٹریولنگ کر رہے ہیں تو موبائل پہ ہے سارا, تو آپ کوکنگ کر رہے ہیں تب بھی آپ ورکنگ کر رہے ہیں دوسروں کے لیے. زیادہ مشکل نہیں ہوتا ایسے کام کرنا؟ نہیں, کووڈ نے ہمیں سب کو سکھا دیا ہے ٹو ورک آن لائن, ہم اس سے پہلے سے آن لائن کام کرتے تھے, اور مجھے یہ بہت ہی اچھا لگتا ہے کہ لیڈیز کو ایک ایسا پلیٹ فارم دینا جس پہ ریلائبل لوگ موجود ہوں. آپ یہ ہے ایجوکیٹڈ, سیکیور انوائرمنٹ ہو, سیکیور انوائرمنٹ ہے, اینڈ سیکنڈلی دے آر ناٹ گوئنگ آؤٹ, they are not on the road, they are not in any offices, اپنے گھر سے گھر بھی دیکھ رہی ہیں, سپروائز کر رہی ہیں, آن لائن کام کر رہی ہیں, and if they want to make any office they can do that. بالکل صحیح, وہ ان کی چوائس ہے. میں نے شروع میں جب یہ مطلب کیا اس گروپ میں, مجھے کسی نے ایڈ کروایا, میری اپنی فرینڈ نے, تو مجھے کچھ اتنا اندازہ نہیں تھا کہ مطلب میں دوسروں کو نہیں بتاتی تھی کہ میں ایک میچ میکر بن گئی ہوں, میرج کنسلٹنٹ بن گئی ہوں. آپ نے بتا رہی تھی کہ اور میں اس کو نا بڑا وہ سمجھتی تھی کہ شاید کوئی ایسا پروفیشن ہے کہ یہ اس کو نہ پتہ چلے, اس کو نہ پتہ چلے. پھر جب ان کی کوئی گیٹ ٹوگیدر ہوئی, ایک 5 اسٹار ہوٹل میں ان کی گیٹ ٹوگیدر ہوئی, تو وہاں پہ جب میں اتنے اچھے لوگوں سے ملی, میں نے دیکھا کہ اس میں تو ڈاکٹرز بھی ہیں, اس میں تو ایڈوکیٹس بھی ہیں, اس میں تو ایجوکیشنسٹ بھی ہیں, اس میں تو مطلب بہت ایجوکیٹڈ لوگ ہیں. اور یہ وقت, پھر جب میں آہستہ آہستہ مجھے پتا چلا کہ یہ تو وقت کی ضرورت ہے, کیسے کیسے لوگ ہم سے رابطہ کرتے ہیں, اور پھر مجھے کانفیڈنس میرا بڑھا, اور میں آج یہاں پہ ہوں, اتنا کانفیڈنس بڑھا. بالکل صحیح, بالکل. اچھا ایک شادی, نارمل سی شادی کتنے لاکھ میں ہو سکتی ہے؟ نہیں, لاکھوں کی کیوں بات کرتی ہیں, دیکھیں چند ہزار میں بھی ہو سکتی ہے. وہ آپ کی اپنی ڈیمانڈ ہے کہ آپ اسے کیسے کرنا چاہتے ہیں. اف آپ اپنی کلوز فیملی کے ساتھ جسٹ نکاح کریں اور ساتھ رخصتی کر دیں, تو آئی تھنک اوور اے کپ آف ٹی اینڈ لٹل بٹ آف سویٹ میٹ, مٹھائی کے ساتھ آپ کر سکتے ہیں. اگر آپ اس کو جتنا بھی ایگزیجریٹ کرنا چاہیں, بڑھانا چاہیں, لیوش کرنا چاہیں, یو کین ڈو دیٹ. پھر لاکھوں نہیں, پھر وہ کروڑوں تک بات جاتی ہے. وہ اٹس اپ ٹو یو کہ آپ کوئی فیملی کتنا اسپینڈ کرنا چاہتی ہے. ڈیفینیٹلی ہم گائیڈ کرتے ہیں. وی ہیو کانٹیکٹ ود سیلونس, اور وہ ہمیں اچھا ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں. وی ہیو کانٹیکٹ ود مارکیز, وی ہیو کانٹیکٹ ود دا کیٹررز, وی گائیڈ دیم ڈیفینیٹلی, اور ہماری بات وہ سنتے ہیں, بیکاز وی ٹرائی ٹو ٹاک سینس. ہم اچھی بات کرتے ہیں, بتاتے ہیں, انہیں گائیڈ کرتے ہیں کہ آپ ایسا کر لیں, آپ ایسا کریں. ایون کہ میں تو کنسلٹیشن دیتی ہوں, کاؤنسلنگ کرتی ہوں کہ یہ آپ کی ڈیمانڈ ان ریئلسٹک ہے. پلیز اپنے بچوں, ڈیمانڈ ہوتی ہیں کیا کچھ ہوتا ہے؟ دیکھیں کوئی کاسٹ کا ایشو ہوتا ہے میرے خیال میں ابھی تک بھی. ہم وی آر مسلمس, آئی تھنک وی شوڈ گو فار دیٹ. اگر سنی ہے سیکٹ ہمارا تو سنیز میں کر لیں, اگر اہل تشیع ہے شیعہ سیکٹر تو شیعہ میں کر لیں. اس سے زیادہ کی گنجائش نہیں ہے. دیکھیں ہمارا ریلیجن بھی ہمیں ایک خاص ایج کے بعد شادی کا حکم دیتا ہے, تو آئی تھنک وی شوڈ فالو دیٹ. اور اس سے جو ہے ہم سوسائٹی میں, ایگزیکٹلی سوسائٹی میں ہم بہت ہی بھلائی لا سکتے ہیں, بیکاز اپوزٹ جینڈر کی اٹریکشن یہ نیچرل ہے. صحیح. اور ایک اگر سرٹن ایج کے بعد اگر آپ بچوں کی شادیاں نہیں کریں, if they are educated, they are earning, تو آپ انہیں ڈائیورٹ کر رہے ہیں ٹو یہ لوگ فرینڈشپس کے لیے, ڈیٹنگ کے لیے, یا کوئی افیئرس کے لیے مے بی. تو ان سب کو اوائڈ کرنے کے لیے اپنے بچوں کو صحیح راستے وہ راستے آسان کر دیے جو کہ مشکل ہونے چاہیے تھے, اور جو آسان نکاح کا رستہ ہے وہ ہم نے مشکل کر دیا. ہاں بالکل. ماؤں کی ڈیمانڈز ہوتی ہے, اور سب سے زیادہ اس طرف آئے نا ذرا, کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں. سب سے زیادہ وہ اپنے بچوں کو دیکھے بغیر دے ڈیمانڈ فار اے چاند سی دلہن, ویری ویری پریٹی فوزیہ. بٹ چاند پہ تو داغ ہوتے ہیں. نہیں, وہ سوچنے والی بات ہے. وہ چاند کے داغ نظر نہیں آتے, چاند کی خوبصورتی ہی مشہور ہے. تو دے وانٹ اے ویری پریٹی ڈاٹر ان لا, اینڈ پتلی ہو بالکل ہینگر جیسی. جی بالکل سلم, اسمارٹ, زیرو فگر.
ایک آئیڈیل بنایا ہوتا ہے, اس سے آگے پیچھے نہیں جانا. اور مدرس نہیں ہل رہی ہوتی ہیں. مدرس نے کیوں, میں کیا کہوں مدرس کو, مجھے بتائیں. دیکھیں آپ گھر میں اپنی بچیوں کو بھی دیکھیں, ان کے لیے بھی آسانی کریں اور دوسروں کی بچیوں کے لیے آسانی کریں. وہ ایک بڑا مزیدار قصہ تھا کہ جی 2 خواتین بیٹھی ہوئی تھیں, تو وہ کہتی ہیں کہ میرا دماغ اتنا اچھا ہے, جب میری بیٹی پریشان ہوتی ہے فوراً لے آتا ہے, اتنی شاپنگ کراتا ہے, اور یہ وہ میری بہو کو دیکھو دوسرے دن جا کے بیٹھ جاتی میں کہ اپنے میں کہا ہو ہے فوراً یو ٹرن لے لیا. جو آپ کسی اور کی بیٹا جورو کا غلام ہے, مطلب یہ زیادتی کی بات ہے کہ جو. اور سیکنڈلی فوزیہ آپ بلیو کریں گے کہ کارما ہوتا ہے, آپ کسی اوروں کے لیے برا سوچیں گے تو آگے آتا ہے. دیکھیں میں آپ سے یہی بات کہہ رہی ہوں کہ اف یو آر, آپ تھوڑا سا سافٹ کارنر, تھوڑا فلیکسیبل ہوں دوسروں کی بچیوں کے لیے, وہ سارا آپ کی اپنی بچیوں کے لیے آسانی ہو جاتی ہے. وہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کی نیکی, آپ کی بھلائی کو کبھی رائے گا نہیں کرتے. بالکل صحیح. اٹ کمز بیک ٹو یو. obviously اچھا ہو یا برا ہو, جو دھوکا ہے, جھوٹ ہے, وہ گھوم پھر کے آپ کی طرف آتا ہی آتا ہے. اچھا, نکاح ایکسپریس کوئی ایکسپینسو پلیٹ فارم ہے یا ایک لے مین کے لیے بھی ہے؟ نہیں بالکل لے مین کے لیے ہے. اور ہم نے, میں اپنی سروسز فرینکلی اپنی بات کروں گی, میں ایون کہ فی سبیل اللہ بھی کرتی ہوں. میں نے اپنی سروسز بیکاز آئی نو کہ میں اچھا کام کرتی ہوں, تو میں نے کسی بھی ہائی فائی کے لیے نہیں رکھی ہوئی. آئی ورک فار فری فار دوز جو افورڈ نہیں کرتے. میں اپنی چارجز بہت ہی کم کر دیتی ہوں فار دوز جو مڈل کلاس ہیں, ایون کہ جو لوور مڈل کلاس ہیں. مجھے پتا ہے کہ میں اچھا کام کروں گی, فیئر کروں گی. آئی ایم آنیسٹ, آئی ایم سنسیئر, اینڈ آئی نو. میں ایجوکیٹڈ ہوں تو مجھے سمجھ میں آتی ہے ساری پڑھائیاں. میرے گھر میں ڈاکٹرز ہیں, انجینئرز ہیں, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس ہیں, CSS آفیسرز ہیں. آئی انڈرسٹینڈ کہ اگر کوئی مجھ سے کوئی انجینئر بات کر رہا ہے اس کی کیا ڈیمانڈ ہے, کوئی ڈاکٹر بات کر رہا ہے کہ اس نے امریکہ جانا ہے, اس کی کیا ڈیمانڈ ہے, وہ کیا مانگ رہا ہے. آئی انڈرسٹینڈ. اس طرف آتے ہیں جی 05141022251 ہمارا نمبر. آپ کے گھر میں کوئی مسائل چل رہے ہیں تو ہمیں کال کر سکتے ہیں. آپ کے پاس اگر باہر کسی ملک کی نیشنلٹی ہو تو آئی تھنک وہ گریڈ ویسے ہی بڑھ جاتا ہے. وہ کیٹیگری پروپوزل کہلاتا ہے. اچھا کیا کہلاتا ہے؟ کیٹیگری پروپوزل کہلاتا ہے. کیٹیگری پروپوزل. اچھا, اس کی بھی ٹرمز ہیں. اپر کیٹیگری میں آ جاتا ہے. وہ نارمل پروپوزل نہیں کہلاتا, اور اس کے ہمارے کنسلٹنٹس ایکسٹرا چارج کرتے ہیں. دیٹ وی ہیو اے نیشنل میل اور فیمیل. تمہارے اگر کلائنٹ کے ساتھ ہم ڈن کریں گے تو وی ہیو ٹو گیٹ شیئرنگ فار دیٹ. ہم وی چارج مور فار دیٹ. اچھا, وہ پلس پوائنٹ ہوتا ہے ہمارا. جیسے کہ کوئی پلاٹ اگر کوئی پارک فیسنگ ہے یا کارنر ہے تو وہ کیٹیگری پلاٹ کہلاتا ہے. تو اس طرح یہ پروپوزل کیٹیگری پروپوزل کہلاتا ہے. تو یہ بھی جناب فارچونیٹلی اور انفارچونیٹلی یہ بھی ایک بزنس ہے, لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہے کہ آپ کی بالکل سنوائی نہیں ہوگی. آپ کے گھر میں بیٹیاں ہیں یا بیٹے ہیں تو 05141022251 پہ کال کیجیے. اور اگر آپ کے گھر میں کوئی اسپیشل بچے ہیں جن میں خدا نہ خاصہ کمی رہ گئی ہے, تو کمی نہیں کہوں گی, ان کی اسپیشل نیڈز ہیں, تو وہ کسی طرح سے وہ بیکار نہیں ہے. مطلب آپ ہم سے رابطہ کریں, اس پہ کال کیجیے. فوزیہ بیٹھی ہیں, شاہباگ بیٹھی ہیں, بڑی خاموش تھی, ان سے بھی ہم باتیں کرتے ہیں, اور اپنا مسئلہ آپ ڈسکس کیجیے. مسائل کیا ہوتے ہیں شاہباگ آپ بتائیے گا شادی کے بعد, کیونکہ آپ لوگ بعد میں بھی کنسلٹ کرتے ہیں, ان سے ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں, تو نارملی کیا مسئلے مسائل آتے ہیں؟ ہم جب بھی کوئی ہمارے پاس کلائنٹ آتے ہیں تو ہم ان کا اسٹیٹس ضرور دیکھتے ہیں. اسٹیٹس کیا مطلب؟ فائنینشیل اسٹیٹس. فائنینشیل اسٹیٹس بھی, کہ بیک گراؤنڈ کیسا ہے, ایجوکیشن اچھی ہے, کیسے بیک گراؤنڈ میں کس طرح کے ایریا میں رہتے ہیں, یہ چیزیں بھی میٹر کرتی. بعض لوگ غصہ کرتے ہیں کہ ہمارے سے گھر کا کیوں پوچھ رہے کہ کتنے مرلے پہ یا کتنے کنال پہ, لیکن ہم لوگ یہ ضروری ہے کہ کس ایریا میں رہ رہے ہیں. کالر ہے جی, کالر پہلے پروگرام میں کالروں کو شامل کر رہے ہیں جی. السلام علیکم, گڈ مارننگ. ٹی وی آہستہ کر دیں پلیز. ہیلو, ڈسکنیکٹ کر دیں گے. جب بھی آپ کال کریں ریکویسٹ ہے کہ ٹی وی کی آواز آہستہ رکھیں, ورنہ آپ کی آواز مجھ تک نہیں پہنچتی. مجھے اپنی آواز بار بار سننے کا کوئی شوق ہے ہی نہیں. ہم بات کریں جی شادیوں کے حوالے سے. شاہباگ صاحب کالر جی, السلام علیکم, گڈ مارننگ. کیا ہو گیا ہے لائن میں؟ ہیلو, کوئی بات نہیں. 05141022251 نمبر ہے جی. ہم بات کرتے پہلے سٹیج کی طرف آگے. ہم لوگ سٹیٹس کے مطلب اس طرح نہیں, تاکہ بعد میں مسائل نہ ہوں. جس سٹیٹس کی لڑکی یا لڑکا ہے اس کے لیے پروپوزل ایسا ہی تلاش کیا جائے کہ جو اس سے اس کے سٹیٹس سے میچ کرتا ہوں. ٹھیک ہو گیا. مڈل کلاس کے لوگوں کو مڈل کلاس, اور جو اپر کلاس ہے تو obviously وہ مڈل کلاس میں سیٹ نہیں ہو سکتے. ہمیں یہ چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں. صحیح بات. میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ جو مسائل ہوتے ہیں شادی کے بعد, ایڈجسٹمنٹ نہ ہو سکے, کمپیٹیبلٹی نہ ہو, تو لوگ آپ کے پاس آتے ہیں
उसके आज बाद तक ऐसा कभी नहीं हुआ मेरा ख्याल है। खुशी जी, हमें आते गाइड हैं। कर कोई दें शायद जी, कभी- बिल्कुल। क्योंकि रिश्ता आपने कराया है, अब निभाएं जी, कैसे? हाँ जी, ज़्यादातर तो नहीं होता है। फ्रैंकली स्पीकिंग अल्हम्दुलिल्लाह हम बहुत ही हार्ड वर्क से ऐसे कंपैटिबल मैचेस बनाते हैं, मतलब हर चीज़ को मैच करना, देखना, तो उसके बाद मसाइल कम होते हैं। बट अगर कोई होता है एंड दे डू Natural सी चीज़ है, कंसल्ट अस, हाँ। दोनों साइड्स मैम, करती another हैं point. और कोशिश हम ये करते हैं कि उनकी काउंसलिंग की जाए। मैम अनदर पॉइंट कि वही मैं बात। हम लोग मैं खुद एक मतलब मेरी भी बेटी है, तो मैं खुद उनको कहती हूँ जब बात डन हो रही हो तो मैं उनको कहती हूँ कि आप जरूर जो है लड़के के बारे में सारी इन्वेस्टिगेशन खुद हाँ, अपने अपनी करें, तसल्ली सारी कर लें, करें। हाँ, अगर हाँ। उसने बताया कि ये बिजनेस है तो मे बी वहाँ पे वो सेल्समैन हो और बिजनेस हमें शो किया हो, आप चेक करें वाकई उसका बिजनेस है। आप हर चीज उसकी कैरेक्टर के बारे में सारा देखें और उसके बाद आप डिसाइड कीजिएगा। मैं खुद उनको कहती हूँ। ठीक है जी, कॉलर के प्रोग्राम में शामिल करिए। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम गुड मॉर्निंग, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? जी, मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। और आपका नाम? मेरा नाम नरगिस है। नरगिस, क्या कहना चाहेंगी? मैं बहन के हवाले से बात कर रही हूँ। मेरी बहन का रिश्ते की है, क्योंकि पहले वो शादी हुई है, उसकी डिवोर्स हो गई है। ठीक हो गया, ठीक तो हो गया। हाँ जी, उसकी एज है 40 तकरीबन। ठीक है, ठीक है, ये ठीक है, तालीम है उसकी, और हम अहले तशी से हैं, ठीक हो गया। सादात फैमिली से हैं, ठीक उर्दू हो गया। स्पीकिंग है। उसके सही। लिए कोई अच्छा रिश्ता हो तो बताइएगा। ये इस नंबर पे अच्छा, मुझे You can get our contact. बिल्कुल सही, आपका कांटेक्ट नंबर हम इनको दे देंगे और अल्लाह ताला बेहतर करेगा बहुत। ठीक है, जी, ठीक इंशाल्लाह। है। अच्छा जी, ब्रेक ले लें छोटा सा। कॉल हमें करते रहिए 05141022251। क्या सोचा हुआ है आपने? अगर आपने खुद की भी शादी करनी है तो कुछ प्लानिंग की हुई है कि नहीं की हुई? नहीं की हुई तो हमारे पास मौजूद है फौजिया और शाह बख्ती बैठी हैं फ्रॉम निकाह एक्सप्रेस। बहुत सी बातें करेंगे। लेट्स टेक अ स्मॉल कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिए। कम बैक जी दे सांदा राजा मेरे बाबल दा प्यारा, अंबड़ी दे दिल दा सहारा नी वीर मेरा। कोड़ी चढ़ेगा। लेकिन क्या मसला है कि हमारे यहाँ पे शादियां इतना मुश्किल हो गया है काम। हम बात करें आज निकाह एक्सप्रेस के हवाले से और कोशिश करें कि निकाह को आसान बनाया जाए। लेकिन क्या करें अगर दोनों फैमिलीज चाहती हैं कि मुश्किलात हों, खामखाई की, अनरियलिस्टिक किस्म की। मेरे साथ मौजूद है निकाह एक्सप्रेस की फाउंडर और इसकी रूह रवां कहना चाहिए मुझे फौजिया। थैंक यू। और उनके साथ बैठी हैं टैलेंट आहिस्ता आहिस्ता खुल के सामने आ रहे हैं। शाह बख्त कहती है कि पढ़ाया भी है मैंने, और ये भी कहती है गाती भी हूँ। मैंने कभी पढ़ाने का तो खैर, पढ़ने का तो कोई शौक नहीं रहा मुझे अब, लेकिन गाना सुनने का जरूर शौक है। उससे पहले एक कॉलर है, प्रोग्राम में शामिल करते हैं एक और कॉलर को। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, गुड कैसे हैं बेटा? मॉर्निंग। ठीक है? बिल्कुल ठीक अल्लाह ठाक का जी। शुक्र है। बेटा मुझे ये जरा इनका नाम और इनके मैरिज ब्यूरो का पता बता दें। मेरी एक भांजी स्पेशल चाइल्ड है, उसके लिए हमें रिश्ते की जरूरत है, और मैंने बहुत अल्लाह का शुक्र अदा कर रही हूँ कि मुझे ऐसे लोगों का पता चल गया है। सही, सही, मुझे सही। इनके मैरिज ब्यूरो का पता बताइए। अच्छा, एक तो इस्लामाबाद अपना में किस नंबर जगह आपने पर? छोड़ देना है हमारे कंट्रोल रूम में अपने नाम के साथ, ठीक है? वो लिस्ट पूरी की पूरी हम इनको हैंड ओवर कर देंगे। और आप किस शहर से कॉल कर रही हैं? ठीक है, ठीक है। अच्छा, इस्लामाबाद से कॉल कर रही हैं आप? हेलो, नहीं, मैं एबटाबाद से बात कर रही हूँ। एबटाबाद से। एबटाबाद में एबटाबाद से श्योर बात वी कर रही हूँ। हम पूरा पाकिस्तान और पाकिस्तान पूरा के वर्ल्ड सब कवर provinces करते में हैं हम काम करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। कोई सवाल आपने बहुत करना है अच्छा तो लगा फौजिया से आप कर लोगों लें। से बात करके, बहुत Thank you अच्छा so लगा। जज़ाकल्लाह। अल्लाह thank पाक you. आप Thank you लोगों so को much. अजर खैर दे और ऐसी काविशें चलती रहें तो बहुत ही अच्छा है। आमीन। तो इंशाल्लाह। ठीक है, फिर मैं आपसे फिर कंसल्ट करती हूँ। ठीक है, बिल्कुल जी, और इंशाल्लाह। मिठाई भेजना आपने भूलना नहीं हमें, हाँ जी, है ना? ये बहुत जरूरी है जी बिल्कुल मिठाई खाना, जरूरी वो है। मीठा करना अच्छा शुगन होता है, अच्छा जी शगुन होता बिल्कुल है। बिल्कुल अच्छा शगुन होता है। अच्छा, पढ़ाया आपने दुबई में? दुबई में तो क्यों छोड़ दिया? मैंने अरबिक स्कूल में पढ़ाया, क्या- नॉन अरब्स को subject पढ़ाती क्या थी, पढ़ाती लेकिन मैं इंग्लिश में इस्लामियात पढ़ाती थी। नॉन अरब्स को लाइक इंडिया के, बांग्लादेश के, ऑस्ट्रेलिया, फिलिपिनोज, उनकी अलग एक क्लास होती थी ठीक, जो ठीक। कि इस्लामियात को इंग्लिश में पढ़ते थे। सही सही। तो कितना अर्सा मैं पढ़ाया वो आपने? तकरीबन 2 साल 2 साल पढ़ाया। जी। और फिर छोड़ने की वजह क्या बनी? I had to shift पाकिस्तान for some पाकिस्तान reason, वापस हाँ। आना था आपने। तो सही, सही। एक्चुअली मैं वहाँ पे अकेली रहती, मेरे हस्बैंड तो फील्ड वर्क में थे, ठीक ठीक तो ठीक। मैं थोड़ा सा चाहती कि सोशल वर्क, सोशल लाइफ हो मेरी, अच्छा अच्छा। सोशल सर्कल बने। तो अच्छा। इसलिए मैंने कहा कि मैं जॉब करूं, और एक तो मैं बिजी हो जाऊंगी और फिर मुझे लोग जानेंगे, मैं लोगों को जानूंगी, मिलूंगी ज्यादा लोगों से, और एक सोशल सर्कल बन जाएगा। और लोगों से इंसान सीखता है। बिल्कुल सही। जी, ऐसे तो सबक उसमें- सिखा जाते लोग के बस बंदा भूलता नहीं है फिर जी वो फिर वो ये हुआ कि बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा, बहुत अच्छा। अच्छे लोगों के साथ तो काम आपको किया। क्या डिफरेंस लगता है वहाँ की तालीमी निज़ाम में और यहाँ के? यहाँ पे ये स्टूडेंट्स की अगर बात करें तो जैसे
पाकिस्तानी स्टूडेंट्स या पेरेंट्स भी और स्टूडेंट भी ना टीचर्स की ज्यादा रिस्पेक्ट करते हैं, अच्छा, जबकि वहाँ पे जो मेरे स्टूडेंट्स थे वो तो डिफरेंट कंट्रीज के थे ना, उनकी इकट्ठी क्लास होती थी, तो वो तो ठीक थे, लेकिन अगर मुझे कभी गलती से किसी अरबी क्लास में भेज दिया गया, अगर कोई टीचर एब्सेंट है और मुझे कहा गया कि आपने जो ना वो 40 मिनट्स के लिए या एक्स्ट्रा वहाँ उस क्लास को बस देखना है, वो एब्सेंट है टीचर, तो मेरे लिए वहाँ पे ठहरना मुश्किल हो जाता है। एक मैं रोती नहीं थी और अच्छा तंग करते थे? नहीं, मतलब इतने बड़े बड़े लड़के और लड़कियां, मतलब रिस्पेक्ट वो नहीं है टीचर्स की, उनके ख्याल में वो एक वो समझते हैं कि जैसे हमारी को मेड होती है, केयर टेकर होते हैं या उस तरह करके, टीचर भी हमारा एक वो है कि पे हम करते हैं, तो बस दे डोंट वांट टू लिसन, अच्छा, दे आर नॉट डिसिप्लिन्ड। सही। तो मुख्तलिफ नेशनलिटीज के फर्क पड़ता है बच्चों की तरबियत के ऊपर? आपको फर्क लगा कि पाक में जैसे कि अगर फिलिपाइन से है? वो बेहतर, वो सब इंडियन भी, वो सब वो बहुत अच्छे, हाँ जी। तो अरबी के जो, अच्छा, फिर आप आगे म्यूजिक की तरफ? म्यूजिक तो डिफरेंट सैमुअल गिल साहब से सीखने का हुआ, फिर उसके बाद मैंने मॉन्टेसरी का कोर्स किया इधर से जायदा एकेडमी से, तो वहाँ पे भी गाने की क्लास होती थी, लेकिन उसका क्लैश था और मैं फिर उसमें प्रॉपर दाखला नहीं ले सकी, लेकिन जो ही मेरी क्लास खत्म होती थी तो मैं जाती थी, और वो मुझे, हालांकि मेरा एडमिशन नहीं हुआ था, लेकिन वो बड़े वो कहते कि आप गाएं। अच्छा, तो क्या किस जॉनरा में सीखा आपने? गजल सीखी? नहीं, चीजें सारी, मतलब जैसे गाती थी मैं, गीत वगैरह, हाँ जो भी। अच्छा, तो गाना सोच लिया आपने? अब जो आपने क्या सुनाना है? चलिए आपको सुना दें। कुकिंग भी करती है, खाना पका नहीं सकते, गाना तो सुन सकते हैं ना एटलीस्ट, वो भी रूह की ग़िज़ा होती है। तो सोच ले, कोई टेंशन ना लें, अभी आपको टाइम दे देते हैं हम, 5-10 मिनट रखें। पाकिस्तानी गाना जो आप अक्सर गुनगुनाती हैं, अपने हस्बैंड को देखिए गाना गाती हैं आप? नहीं। अच्छा, नहीं गाती हैं? चलो ठीक है, हस्बैंड को देख के गाना भूल जाता है। अच्छा जी, मैं तो गाती हूँ गाने, बड़े मजे के सुनाऊंगी आपको मैं अभी। हम बात करें जी निकाह के हवाले से, और ख़ास बात है जिन घरों में स्पेशल बच्चे हैं, आप हमें रब्ता करें, कॉल कीजिए, आपका नंबर, आपकी डिटेल्स यहाँ पे हम लिख लेंगे, और जो फौजिया हैं हम उनके हवाले कर देंगे। इनका काम है कि ये ना सिर्फ ये कि शादियाँ करवाते भी हैं, मैट्रिमोनियल सर्विस भी देते हैं, बल्कि उसके बाद कंसल्टेंसी भी होती है, गाइड भी करते हैं। आपको लगता है ऐसा कि डिमांड वक्त के साथ लोगों की बढ़ती जा रही है? नहीं, डेफिनेटली बढ़ रही है। They know more, that is why they ask for more. बच्चों की भी हैं, पेरेंट्स की भी हैं, और फिर सारा उन्होंने अपना सोशल सर्कल, स्टेटस, सब कुछ देखना है। तो और दूसरे वही जो मैंने एक बात कही कि वेरी वेरी प्रिटी, जो भी थोड़ा सा एस्टेब्लिश हो जाता है वो फिर कॉम्प्रोमाइज नहीं करता ऑन लुक्स। बेटा जैसा मर्जी हो जाए, जैसा मर्जी हो, अगर वो एस्टेब्लिश्ड है, इफ ही इज अर्निंग, चाहे वो बिजनेस से हो, चाहे जो कोई अच्छी, बहुत अच्छा जॉब कर रहा हो, तो दे डोंट कॉम्प्रोमाइज। एंड ये मैं बात बता दूं कि चाहे कोई सेकंड मैरिज हो, चाहे फर्स्ट मैरिज हो, किसी भी एज का मेल हो, दे गो फॉर अ वेरी स्लिम स्मार्ट लेडी एंड अ गर्ल। वो जीरो बच्चियों के लिए प्रेशर नहीं होता ये नहीं, आई थिंक दैट इज गुड। अपने आप को मेंटेन रखना कोई बुरी बात नहीं। एक्सरसाइज, हर एक का बॉडी मेटाबॉलिज्म फर्क, कुछ इतने पतले नहीं हो सकते, तो क्या करें? तो ग्रुप हमने अलग बनाया। हाँ, वो भी हम उनके लिए भी मैचिंग फिर सेम लोगों से करते हैं। ठीक, ओबीस लोगों का भी है, अनदर शॉर्ट हाइटेड लोगों का, और जो जिनको अगर ये प्रॉब्लम है, ओबेसिटी कोई एक डिसेबिलिटी क्यों बना नहीं, हम डिसेबल पे काउंट नहीं कर रहे हैं। ऐसे वो लोग जिनको मे बी कोई डिजीज की वजह से ओबेसिटी है और नहीं कम कर पाए, थायराइड है, कुछ और चीज है, तो उनका मैच फिर हम सेम उस तरह के लड़के लड़कियों का आपस में करते हैं। थायराइड पेशेंट की शादी थायराइड पेशेंट के साथ नहीं, आप ये बात नहीं है। थायराइड की वजह से मोटापा जो होता है वो बहुत ज्यादा आपकी डाइट से क्योर नहीं होता, एक्सरसाइज से नहीं होता है, वो थायराइड की वजह से है। वो हाइपो एंड हाइपरथायराइड है, उसकी वजह से ओबेसिटी है। तो वो मे बी वो शायद इतना खा नहीं रहा या खा नहीं रही है, और वो कोई एक्सरसाइज से भी कंट्रोल नहीं हो रहा है, तो हमने उसका काम तो करना है, डेफिनेटली काम तो करना है। तो फिर मैच विद द सेम टाइप ऑफ अ पर्सन, जो लुक वाइज सेम है। ये मैं नहीं कह रही कि डिजीज को सेम को मिला। आज मैं अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करूंगी, अच्छे वक्त मेरी शादी हो गई। ऐसे कोई मसले मसाइल नहीं थे, तो हैट्स ऑफ टू माय स्पाउस एज वेल। और जितने भी लोग शादियां करना चाह रहे हैं, वो देखिए जिंदगी का बड़ा अहम फैसला होता है। एग्जैक्टली, पूरी जिंदगी खुशियां डिपेंडेंट होती हैं। आइडियल लाइफ किसी की भी नहीं है भाई, आपको ठोक बजा के अपना स्पाउस ठीक करना पड़ता है। कुछ अपने अंदर लाने पड़ते हैं, सैक्रिफाइस करना पड़ता है, कॉम्प्रोमाइज भी करना पड़ता है। बिल्कुल, आप मोहब्बत का तकाजा यही है कि आप थोड़ा सा अपने आप को मोल्ड कर ले, कुछ नहीं होता, किसी के अना का मसला नहीं है। और जितने भी लोग जो कपल्स एक अच्छी जिंदगी गुजार रहे हैं, उन्होंने कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज किया होता है। आप दोनों खुद शादीशुदा है ना?
जी हम दोनों मैरिड हैं और परफेक्ट इज ओनली अल्लाह सुब्हाना बिल्कुल ताला। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी, कॉलर अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। जी वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक जी। आप कौन बात कर रही हैं, कहाँ से? जी मैं ज़ेब बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। ज़ेब, जी, कैसी हैं? जी मैं अल्लाह का शुक्र है ठीक हूँ। अच्छा लगा आपका प्रोग्राम देख रही थी, तो ये जो आप मैरिज कंसल्टेंट हैं उनसे मैं बात करना जरूर सुन रही हैं जी आपकी बात। जी मैम, एक तो इनका नंबर दे दीजिएगा मुझे, कांटेक्ट नंबर। और ठीक है। मेरी बेटी है तो मैं उनके सिलसिले में इनसे बात करना चाहती थी, तो काइंडली मुझे नंबर मिलेगा तो मैं जी उनसे आपको कंट्रोल रूम से अपना नंबर आप छोड़ दें, हम आपका नंबर इनके हवाले कर देंगे, इनकी टीम फिर आपसे राब्ता कर लेगी। चलिए ठीक है। ठीक है। अदरवाइज ये फेसबुक पे आप अवेलेबल है? जी फेसबुक पे मैं अवेलेबल हूँ निकाह एक्सप्रेस के नाम से। निकाह एक्सप्रेस। जी मेरा कांटेक्ट डिटेल्स पे आप करें तो मैं सबसे कनेक्ट करवा दूंगी। बिल्कुल सही। ठीक है जी, आप अपना नंबर लाजमी छोड़ दीजिएगा कंट्रोल रूम में, वो हम इनकी पूरी लिस्ट हवाले कर देंगे। थैंक यू। एनी टाइम जी। अच्छा, कमिंग बैक टू आपका जो प्लेटफॉर्म है, क्या मुश्किलात मिली इनिशियली आपको? 6 साल काफ़ी लंबा टाइम होता है। जी बिल्कुल मुश्किलात ये मिली कि ज़्यादातर लोग अनएजुकेटेड थे, इलिटरेट थे। उनको इस लेवल पे लाना, उनको सिखाना, टीच करना, ग्रूम करना, दैट वाज कुछ लोग पढ़े लिखे होने के बावजूद भी अनपढ़ों वाली बातें करते हैं। नहीं वो तो बात ठीक है, मैं अब ये मैरिज कंसल्टेंट्स के हवाले से बात कर रही हूँ कि और उसके अलावा फैमिलीज को काउंसिल करना, उन्हें मोल्ड करना, उन्हें चेंज करना, उनकी सोच को बदलना, दैट वाज समथिंग। और उसमें मैंने तो खैर सदका जारिया समझ के करती हूँ, कर रही हूँ, और लोगों को टीच भी करती हूँ, ग्रूम करती हूँ, इसीलिए हाई लेवल मीटिंग्स करती हूँ, उन्हें बुलाती हूँ, बैठना उठना सब कुछ सिखाती हूँ। आई रियली वांट टू डू दैट कि इस प्रोफेशन में जैसे लोग पहले सोचते थे कि एक लेडी होगी एजेड सी और वो घर घर जाके ये काम कर रही होगी विद द हार्ड कॉपीज पिक्चर्स, अब नहीं है। We are all groomed. We only share the numbers, contact numbers. हमें विजिट करने की भी ऐसा दोनों जरूरत फैमिलीज को नहीं बुलाते है। भी हैं? हम मिलाते हैं लेकिन हम डायरेक्ट कर देते हैं वो खुद उन्हें। मिलते सही हैं। सही सही। हम नहीं ठीक है ठीक है। वी ट्रस्ट हिम और उनको हम मैंने लोगों को ये भी सिखाया है अपने मैरिज कंसल्टेंट्स को कि डोंट वर्क फॉर फ्री, nobody would respect you. बिल्कुल सही। हमेशा अपनी सर्विसेज के एक जायज पैसे जरूर लें। बिल्कुल वी बिल्कुल सही। टेक द एडवांस रजिस्ट्रेशन फी। वो कितनी है? वो डिपेंड करता है, वो हर एक की डिफरेंट है। जैसे कि फर्ज करें मुझे आना है किसी का रिश्ता लेके, देखिए जो आप लोकल प्रपोजल होगा, आप यहाँ इस्लामाबाद बेस्ड हैं, आप रावलपिंडी इस्लामाबाद में चाह रहे हैं, उसके अलग चार्जेस होंगे। ठीक ठीक। और हर एक कंसल्टेंट की अलग है। मैं कोई खास अमाउंट नहीं बता सकूंगी। मिनिमम देखिए मिनिमम लोग 5000 एडवांस और 10 to 15,000 हाँ पे वो भी लेते हैं लोग। 25 लोगों को छोड़े ना, अपना बताएं आप। नहीं मैं तो आई चार्ज मोर। कितना? मैं लोकल पे आई टेक एटलीस्ट 25 रजिस्ट्रेशन, 25K एंड 100,000 और प्लस ऑन यस। एंड मेरी वर्बल मेरा काम बहुत इट इज बहुत मैं ऑनेस्टली करती हूँ। एंड आई डू, मैंने एक्सप्रेस नाम इसलिए रखा है कि इट इज अ नॉन ये फास्ट ट्रेन है। फास्ट शरीफ शादी के आप जो हमारे साथ होगा वो फास्ट काम साल के अंदर खुशखबरी बहुत ज्यादा उससे पहले हो जाए जी। कॉलर जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, क्या हाल है आपके? बिल्कुल ठीक ठाक जी, खैरियत से। कौन बात कर रही है, कहाँ से? मैं सना बात कर रही हूँ रावलपिंडी से। सना क्या हाल है? जी मैं ठीक ठाक हूँ। सबसे पहले तो मैं अप्रिशिएट करना चाहूँगी कि आपके जो गेस्ट आए हुए हैं, बड़ा अच्छा लग रहा है बातें सुन के कि ट्रेंड चेंज हो गया है इस फील्ड में भी, मैट्रिमोनियल उसमें एक एजुकेटेड लेडीज आ रही हैं और जो काउंसलर्स भी हैं साथ में ना। मेरा क्वेश्चन ये होगा कि मैं पूछना चाहूँगी कि आजकल क्योंकि जैसे हम फीमेल्स हैं, हम अपनी एजुकेशन कंप्लीट करती हैं, जॉब स्टार्ट करती हैं, तो व्हाट इज द राइट एज टू गेट मैरिड? क्योंकि जैसे पहले के ज़माने में ऐसा था कि 20, 21, लेकिन आजकल भी मुझे लगता है कुछ लोग जैसे हम एजुकेशन कंप्लीट करते हैं बट वही कर लिया, नौकरी कर सेट ली, होता है कि भाई लड़की छोटी हो। सो लेकिन जब डेफिनेटली जो लड़की कैरियर ओरिएंटेड है, जो अपनी पढ़ाई कंप्लीट करेगी, तो उसकी एज 25, 26, 28 हो जाती है। बिल्कुल सही। सो व्हाट डू यू डू सना? मैं आपकी बात को प्रैक्टिकली थोड़ा देखना चाह रही थी। आप खुद क्या करती हैं? मैं जॉब करती हूँ। एंड यू आर सिंगल? जी। अच्छा ठीक हो गया जी, ठीक है। अब ऑनर आपको जवाब दे दें या आप? जो ओनर है वो मुझे, क्योंकि उनकी Owner। बातें बड़ी इम्प्रेसिव लग रही हैं, मैं बड़ी देर से वो अभी- शो देख रही हूँ। चलिए फिर आप लाइन पे रहिए जी, सना जी। को बताइए।
جی السلام علیکم سنا, بہت ہی اچھا کویشچن ہے آپ کا. دیکھیے میں یہ پیرنٹس کو کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ کے بچے کوئی پروفیشنل ایجوکیشن نہیں لے رہے, پروفیشنل ایجوکیشن سے میرا مطلب ہے کہ وہ ڈاکٹر, انجینئر, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس, مے بی آرکیٹیکٹس اگر نہیں بن رہے, جو کہ 5 to 6 ایئرس کی اسٹڈیز ہیں, تو آئی تھنک دے شوڈ گیٹ میرڈ ایز ارلی ایز پاسبل. کوئی سمپل بیچلرز یا ماسٹرز کے بعد اگر وہ کوئی جاب بھی کرتے ہیں 1 سال کی, تو آئی ڈونٹ تھنک کہ 24, 25, 26 سے زیادہ ایج, دیٹ از آئی تھنک دا رائٹ ایج, لڑکیوں کے لیے رائٹ ایج ٹو گیٹ میریڈ. ایون فار بوائز ایز سون ایز پاسبل شادی کرنی چاہیے, جس میں آپ بہت لمبے عرصے کے لیے انگیجڈ نہیں ہیں ان یونیورسٹیز کہ آپ نے وہ اسٹڈیز کمپلیٹ ہی کرنی ہے, پھر ہاؤس جاب بھی کرنی ہے, پھر جا کے یو ول کم ان ٹو پریکٹیکل لائف. تو آئی تھنک ایز سون ایز پاسبل. بنا بھی لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہو جائے گی شادی انشاءاللہ. جی بالکل. اور میں یہی پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ جیسے جو ورکنگ لیڈیز ہیں ان کی ایج 30, 31, 30 پلس ہے, تو ان کے لیے کس طرح کے مطلب لوگوں کا کیا مائنڈ سیٹ ہے؟ بیکاز لوگ یہ چاہتے ہیں کہ لڑکی جو ہے وہ ایج میں چھوٹی ہو, تو اس وجہ سے کافی پرابلم پیدا ہوتے ہی میٹرک کر لے بس, ہے نا. جی پیدا ہوتے ہیں. جی ان کا کانٹیکٹ نمبر وغیرہ جو ہے وہ میں لے لوں گی. اچھا سنا, آپ اپنا نمبر چھوڑ دیجیے گا, جی ٹھیک ہے, ود یور نیم اینڈ سٹی. تو وہ پوری لسٹ بنا کے ہم فوزیہ کے حوالے کر دیں گے, تو ان کی ٹیم پھر آپ سے رابطہ کرے گی, ٹھیک ہے. جی بالکل, میں یہ سجیسٹ اور ریکمینڈ نہیں کروں گی, بیکاز ایز اے گرل کراسز 30 چیزیں بہت ڈیفیکلٹ ہو جاتی ہیں, بیکاز بچے اور بچوں کی مدرز بھی دیکھیں فیملی سٹارٹ کرنے کے لیے, اور ایک لڑکی کا ریپروڈکٹیو اسپین تھوڑا ہوتا ہے, فیمیل کا تھوڑا ہوتا ہے. پلیز بہت ڈیلے نہ کریں, بہت ڈیلے نہ کریں. لیکن اگر ہو گیا تو دیکھیں اللہ تعالیٰ نے جوڑے بنائے ہوئے ہیں, کہیں نہ کہیں جوڑا آپ کا ٹکرے مار رہا ہو کہ مجھے ملائے اللہ بھی اس جوڑے سے میرے. جی سنا کو میچ مل کے رہے گا, اور ہماری ہیلپ لیں, ہماری سروسز لیں, بالکل سب کو میچ انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی, لیکن اس میچ کے بننے کے لیے بریک کا ہونا بہت ضروری ہے. لیٹس ٹیک اے اسمال کمرشل بریک, واپس آتے ہیں اور گانے سے پروگرام کا آغاز کریں گے. کا فسانہ سناتا رہا دم, نکلتے نکلتے ابھی کھا کے ٹھوکر سنبھلنے نہ پائے, کہ پھر کھائی ٹھوکر سنبھلتے سنبھلتے مریض محبت. ارے کوئی وعدہ خلافی کی حد ہے. زبردست گایا آپ نے, کیا بات ہے, ونڈرفل ونڈرفل. لائیو گانا اور منی بیگم کو گانا کوئی آسان کام نہیں ہے بھائی, اور وہ بھی مریض محبت. واہ واہ واہ, کوئی مسئلہ نہیں ہے. بہت پیارا آپ نے گایا, بہت حسین آپ نے گایا. کیوں چوز کیا آپ نے کلام, اچھا لگا آپ کو یہ؟ ہاں جی مجھے پسند ہے, بہت پیارا گایا, زبردست جی. ہاں جی, کال کیجیے 05141022251, اپنا نام, شہر کا نام اور آپ کا جو بھی مسئلہ ہے وہ بتا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ لکھوا بھی دیں تاکہ جو ایکسپریس نکاح ایکسپریس کی ٹیم ہے وہ آپ سے رابطہ کر لیں. ہمارے ساتھ موجود ہے سی ای او ہے اسی پلیٹ فارم کی فوزیہ, اور ان کے ساتھ بیٹھی ہیں شاہ بخت, اور آپ کو کنسلٹ بھی کر رہے ہیں. اور ایسی بہت سی باتیں میں نے ان کو بولا کہ دل کی بات کریں. آج سب گھر والے سمجھے بیٹھے ہوئے ہیں, اور کسی کوئی ایک اچھی سی بات کلک کر جاتی ہے, اور کسی کی مسئلہ جو ہے کسی کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے. جی کمنگ بیک ٹو یور جرنی, آپ نے بنا لی. جی اچھا, اپنی پرسنل لائف کے والے سے بتائیں, شادی کو کتنا عرصہ ہو گیا, بچے؟ جی میں تو آئی گاٹ میریڈ ویری ینگ. ٹھیک ہے جی, میری کلاس 10th میں خود کی شادی ہوئی تھی, حالانکہ میرے فادر سینئر آرمی آفیسر ہیں, میں آرمی بیک گراؤنڈ سے ہوں, میرے ہسبینڈ ڈاکٹر ہیں. زبردست جی ماشاء اللہ, اینڈ آئی ہیو 3 ماشاء اللہ گرون اپ کڈس. ون از نیورو فزیشین, آغا خان ٹاپر, اینڈ دین ہی ڈیڈ ریزیڈنسی فرام US. ماشاء اللہ پاکستان ینگسٹ نیورو فزیشین از مائی ایلڈسٹ سن. پھر نمبر 2 ہی ڈیڈ چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کے کچھ ماڈیولز کیے. بچوں کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر طلحہ وقار از مائی ایلڈسٹ سن. پھر سعد وقار ہیں, اور وہ اپنی یوٹیوب چینل, وہ ریئل اسٹیٹ کرتے ہیں, IT کا کام کرتے ہیں, ریئل استاد کے نام سے, اینڈ ویری فیمس, ویری گڈ لکنگ ماشاء اللہ. رشتے ڈھونڈ لی, بہویں ڈھونڈ لی؟ جی میں نے ڈھونڈ لی ان کی. تو میں نے جس طرح خود میری بہت ہی ینگ شادی ہوئی تھی, تو بچوں کی میں نے بہت ینگ شادی کی کہ
जी मैंने तीसरे की भी कर दी. अच्छा थर्ड किया ना. वन इज लम्स टॉपर एंड माशाल्लाह CSS ऑफिसर जबरदस्त, टॉपर जबरदस्त. उसमें, एंड वो माशाल्लाह अभी AC हुंजा, वो अभी बहुत यंग है वो भी माशाल्लाह, और अब माशाल्लाह. गिलगित में पोस्टेड है. जबरदस्त जबरदस्त. जी, अच्छी बात है ना, यंग एज में शादियां हो गई हैं. यंग एज में अपने हवाले करो मियां बीवी को, जिंदगी खुद संभालो अपनी बस. जी. बिल्कुल सही. तो आपने बहुएं कैसी ढूंढी? मैंने तो फ्रैंकली जिस वक्त मैंने मतलब ये काम शुरू नहीं किया था, उस वक्त एक बेटे की तो वो पढ़ रहे थे, ही वाज गोइंग टू US फॉर हिज रेजिडेंसी. अच्छा. तो मैंने अपनी फैमिली से ही उनका तो किया, एंड आई डिडंट गो फॉर एनी डॉक्टर. अच्छा. मैंने बड़ा रियलिस्टिक डिमांड रखी थी टू गो फॉर अ फैमिली गर्ल जो कि एक अच्छी कंपेनियन साबित हो. तो बड़ा बेटा हालांकि वो आका खान का टॉपर था, उसके अलावा OA लेवल्स में टॉपर था इन द वर्ल्ड माशाल्लाह. आका खान का नोबल लॉरिएट्स के साथ मीटिंग, ठीक. और बड़ा अच्छा उसका एजुकेशनल कैरियर रहा. एंड लेकिन मैंने नहीं ऐसा किया. तो मैं यही लोगों को कहना चाहती हूँ कि आप ट्रस्ट करें अल्लाह पे. बिल्कुल सही. गो फॉर अ अच्छी बच्ची फ्रॉम अ गुड फैमिली. बिल्कुल सही. ये इतना मटेरियलिस्टिक डिमांड्स ना रखें, मतलब चीजें मुश्किल हो जाती हैं. ऑल ऑफ देम आर हैप्पी. दे आर हैप्पी. अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह. बिल्कुल सही. देखिए बनावटी चीजों में पड़ जाए और खुशियां ना मिले तो फिर क्या फायदा. जो लोग ये डाउरी में पड़ जाते हैं, जहेज इतनी रिच वगैरह. फैमिली हो, इतना वो हो, ये चीजें अगर आपकी डॉटर इन लॉ खराब है तो वो चीजें पहले दिन हाउ डू यू आपको डिफाइन खराब? इतने बड़ा वर्ड नहीं बोल दिया. भाई, शी मिसबिहेव्स विद यू, misbehaves. शी इज नॉट सही, गुड सही, विद, मतलब आप बिहेवियर वाइज अच्छी नहीं है, या इवन उसके घर वाले जो है आपकी रिस्पेक्ट नहीं करें, तो वो तमाम तो मैटर करता चीजें है. वो आपको एक बोझ लगने लगती हैं, बिकॉज वो चीजें उन्होंने अपनी बेटी को दी हैं. बिल्कुल सही. प्लीज इसको भी डिस्करेज कीजिए. अच्छा, डाउरी को डिस्करेज कीजिए, जहेज को. लोग जहेज को डिस्करेज कीजिए. अच्छी बच्ची और अच्छा बच्चा, अच्छी फैमिली का, एजुकेटेड, उस पे जो है कॉन्सेंट्रेट बिल्कुल सही. कीजिए, ना कास्ट अच्छा देखें. ऐसा होता है कि अच्छी बच्ची निकाह के हद तक रहो, अच्छा बच्चा निकाह तक हो, उसके बाद फिर वो फिर असलियत सामने नहीं, आनी शुरू हो जो जाए. अच्छी फैमिली है, अच्छे पेरेंट्स हैं, उनके बच्चे अच्छे ही रहते हैं. लेकिन अगर वो अच्छी ग्रूमिंग नहीं हुई हुई है और आप कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं पैसे के लिए, पोजीशन के लिए, मे बी कि ये बहुत ही हैवी जहेज लेकर आएगी या हमारा घर भर देगी, वो प्लॉट दे रहे हैं, घर दे रहे हैं, तो वो फिर अपनी मर्जी भी करेगी. जाहिर बात है, जो इतना कुछ Definitely, लेकर आएगी वो वो फिर लेके आपको फिर आना. tolerate नहीं करेगी. हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल सही. फिर शिकायत Exactly. करने की कोई जरूरत ही नहीं फिर बनती. शिकायत नहीं बनती है. अच्छा निकाह की भी कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती हैं कि जी कुछ शराइत होती हैं जो उसी वक्त ऑन द स्पॉट बात की जाती है. पहले वो आप डिस्कस पहले कर लेते हैं कि भाई जी, वो हम पहले बात करते हैं. अगर कोई ऐसा कोई हक पहर या उससे या कोई और राइट्स अगर कोई लड़की के लिए मांग रहा हो तो यस वी डू, हम इसमें भी हेल्प करते हैं उन्हें, बिकॉज वी वर्क एज अ कुशन. कि तमाम तरफ के जो तीर हैं वो अपने अंदर हम सह के दूसरी तरफ शिफ्ट करके अच्छी बात करते हैं. बिल्कुल सही. तो हम वो जो एक नेगेटिव चीज होती है या नेगेटिव इम्पैक्ट होता है दूसरी तरफ जाने नहीं देते. तो वी वर्क ऐसा, मतलब हम एक कुशन की तरह काम करते हैं. बिल्कुल सही. हाँ जी. तो इतने हसीन क्वेश्चन मैंने कहीं नहीं देखे वैसे पहले. 05141022251 हमारा नंबर है जी. हम बात करें कुछ शादी के हवाले से, शादी ब्याह के हवाले से, किस तरह से हमने एक बहुत ही खूबसूरत रस्म को इतना मुश्किल बना दिया है, और वो जो मिसहैप्स हो जाते हैं, जो गलतफहमियाँ हो जाती हैं, जो झगड़े होते हैं, वो ताउमर रहते हैं, वो जहन से निकलते नहीं हैं. तो कोशिश ये करनी चाहिए कि इन लम्हों को बाकी खूबसूरत बनाया जाए ताकि अच्छी चीज़ यादें रहें. 05141022251 इज़ आवर नंबर. इस पे कॉल कीजिए और अपना नाम, शहर का नाम और जो सवाल है वो आप हमसे पूछ भी सकते हैं, लिखवा भी सकते हैं, ताकि आपको हम थ्रू करा दें निकाह एक्सप्रेस की टीम से. और कोशिश करें कि जो ये बातें कर रही हैं इनके ज़ाती एक्सपीरियंस हैं, जो किताबी बातें नहीं हैं. तो अगर कोई कमी हर इंसान में होती है, आप में भी है, कोई डिमांड्स वगैरह थोड़ा सा उसको कम कर दें. और खुशियाँ और पीस ऑफ माइंड इज़ मोर इम्पॉर्टेंट. कोई ऐसा गलत रिश्ता हो गया जो आपको महसूस हुआ कि लोगों से हम ना ही मिलते तो अच्छा था, दोनों बता सकते हैं जी. नहीं, मेरा ऐसा कोई एक्सपीरियंस नहीं रहा. मेरे साथ मेरा जो एड भी आता है, आई डील विद प्रोफेशनल क्वालिफाइड बच्चे बच्चियां, एंड आई डील विद फैमिलीज ओनली. सही. असल में गड़बड़ तब होती है जब आप मैरिज कंसल्टेंट्स भी पैसों के लिए ऐसे कैंडिडेट्स को ले लेते हैं जो कि मे बी रियल ना हो, फेक हो, जो लोगों की बच्चियों की ज़िंदगी ख़राब कर रहे हैं. ये चीज़ को अवॉइड करना चाहिए. थोड़े से पैसे के लिए प्लीज़ किसी की ज़िंदगी ना ख़राब करें. जी शाबाश, आप कुछ कहना चाह रही थी. मैं ये कहूँगी मैम कि हम लोग पहले जब बात करते हैं ना किसी अपने क्लाइंट की मदर या फादर या कोई भी जो भी हमसे बात कर रहा है उस सिलसिले में,
तो उनका थोड़ा सा इंटरव्यू काइंड ऑफ कि हम थोड़ा सा हम Parents चाहते का हैं भी खुल के कुछ। बात उनका एक माइंड पता चले, और शुरू में ही अगर हम बातों में लग जाए ना कि मतलब फील हो जाए कि ये लोग मतलब इनके सही ख्यालात नहीं हैं, तो मैं तो उनके साथ चलती नहीं हूँ। मैं मुझे पता होता है कि आगे, क्योंकि मैं खुद भी बच्चों वाली हूँ, तो मैं किसी के साथ गलत ना हो जाए। बिल्कुल सही, हाँ। तो शुरू में फील हो जाए कि ये झूठ बोल रहे हैं या फिर गलत बात कर रहे हैं, और या फिर थोड़ा अच्छी बदतमीज Fake टाइप है, लोग बदतमीज करो, टाइप है, हाँ, जरा जी, बिल्कुल। नजर आ जाते हैं ना, वो थोड़ी सी बातें बिल्कुल करते होता हैं, है। हमारे साथ भी उस And तरह we बात do, करते you हैं, know, फिर हम फील कर inform- लेते हैं और हम उनके साथ मैं नहीं चलती। इन्फॉर्म हम अपने बाकी कोलीग्स को भी करते हैं बच के रहना। कि इनके अगर आपके पास चीज, मतलब उनके पिक्चर्स के साथ, ये चीज के साथ कि ये इनका एम है, प्लीज डोंट डील। वी इन्फॉर्म देम, वी टीच देम, हम उनको बताते हैं जो हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस अगर ख़राब हो। ये मेरे ख्याल में मैं फिर सबको कहूँगी कि प्लीज़ आप किसी के बच्चे बच्ची के साथ इस ना तरह जिंदगी थोड़े उससे पैसों खेले, के लिए, हाँ। जी बिल्कुल ना अच्छा, जॉइंट फैमिली सिस्टम भी खत्म होता जा रहा है, तो इसकी भी डिमांड होती है कि इंडिपेंडेंट रहे। वो मैं आपको बताऊं, ये भी मसला है कि मतलब हर बंदा यही चाहता है, हर जो लड़की वाले जो है ना, उनका ये दिल चाहता है कि पहले ज़माने में आपको पता है कि सब इकट्ठे रहते थे, फिर या फिर लड़का पहले जॉब करता रहता था, फिर कभी जाके घर बनाता था अलग। वो चाहते हैं कि सब कुछ हमें घर भी, हाँ घर भी उसका अलग हो, और उसकी सारी मतलब जिस एंगल से देखें तो वो उस तरह, तो इंडिपेंडेंट फिर हाँ जी, तो फिर इस तरह नहीं होता, वो वक्त लगता है थोड़ा सा, मतलब डिमांड होती है। वो कहते हैं कि डिमांड parents इज ऑफ बिल्कुल अलग। स्मॉल फैमिली, नो रिस्पॉन्सिबिलिटी। बाकी लोग कहाँ भेजें फिर? बाकी कहाँ भेजें? हो सकता है वो मैरिड हो, अपने घरों वाले हो, फिर भी कहते नहीं ज्यादा बहन बड़ी भाई उसके फैमिलीज में दे डू नॉट लाइक। हमें यही बार बार डिमांड होती है कि जी रिस्पॉन्सिबिलिटी, लायबिलिटी लड़के पे बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। इवन कि लड़के वाले भी ये डिमांड करते हैं जी इतना बड़ा जो ससुराल है वो हम नहीं निभा सकते हैं। तो बाकी बच्चे कहाँ जाएं, बाकी फैमिली मेंबर्स कहाँ पे जाएं? तो आई थिंक थोड़ा सा हर एक को फ्लेक्सिबल होने की ज़रूरत है इन देयर डिमांड्स, और थोड़ा रियलिस्टिक हो। वही बात कि हम माशरे की बुराइयों पे बात करते हैं कि जी वो ऐसा है वैसा है, तो माशरा तो हम लोगों से बनता है ना, हमने खुद ही इसको ठीक करना है, और उसके लिए ज़रूरी है कि अपनी तसीब पहले खुद से करें। 0514102255 नंबर है, वक्त का मुकाबला सख्त। आप कॉल कर सकते हैं एक्सप्रेस की टीम को, शादी एक्सप्रेस की टीम को। आप फेसबुक पर भी पेज वगैरह को बना हुआ है, जी मेरा है, जी है, वहाँ पे आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। अपनी तसल्ली आपने लाजमी करनी है, ठीक है। आगे आपको जिसका भी रिश्ता ढूंढ रहे होंगे उसमें हेल्प आउट तो ज़रूर करेंगे, डिमांड बता दें अपनी, लेकिन फिर भी तसल्ली अपनी लाजमी करें। और जब काम हो जाए तो मिठाई के 3-4 डब्बे आपने भेजने लाजमी। जी, ज़्यादा डिमांड नहीं है, मगर आधा किलो भी काफ़ी हो जाएगा, गुजारा मेरा हो जाएगा। वो वी विल मेक श्योर कि आप लोगों तक पहुंचे। जो आपका प्लेटफॉर्म हमें एनकरेज कर रहा है, रिस्पेक्ट दे रहा है, वी थैंक यू फॉर दैट। आपको आइडिया होगा कितना बड़ा मसला है जिन घरों में बच्चियां हैं या बच्चे बैठे हैं, वहाँ पे कितनी बड़ी टेंशन है, जी शादी बिल्कुल। नहीं हो रही। देखिए पेरेंट्स की रातों की नींदें उड़ी हुई हैं, लेकिन मैं उसके साथ ही ये बात कहूंगी कि वो अपनी जो भी रिक्वायरमेंट है या डिमांड है उससे कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। बिल्कुल सही। कि ऐसा है, बेटी मेरी ऐसी है, इतनी क्वालिफिकेशन है, इतना तो होना ही चाहिए। देखिए बेटी भी कुछ सोच रही है, आप काइंडली उसकी एज ज्यादा ना करें। बिल्कुल सही। अच्छा, दूसरी शादी के भी रिश्ते आते होंगे? जी, बिल्कुल आते हैं। लड़कियों की भी आते हैं, मर्दों मेल की भी आते हैं, तो वो क्या हम requirements एंटरटेन होती हैं? करते हैं। वी हैव आवर यू नो ऐसे लोग जिनकी कोई डाइवोर्स हो जाती है, या वो लेट मैरिज की वजह से हैं, या मे बी विडोअर हैं या विडो हैं, तो वी हैव अ प्लेटफॉर्म फॉर दैट एज वेल। और हम बड़ी अच्छी तरह, और ये तो हमारे रिलीजन में भी है कि अगर आपके घर में कोई विडो आपकी बच्ची है, ये बेवा बेटी है, तो पहले आप उसका कराएं देन आपके अनमैरिड बच्ची से। वेरी राइट। तो बिल्कुल मैं तो अपना रिलीजन को सामने रखती हूँ और उसके मुताबिक आई डू। बिल्कुल सही। बिल्कुल भी अनकरेज। और हम अगर कोई मेल जो है वो सेकेंड मैरिज करना चाहें, एंड इफ कोई औलाद नहीं है या कोई चीज़ नहीं, वही हम उसमें भी हेल्प आउट करते हैं। बट वी मेक श्योर कि जिस बच्ची के साथ हम उनके सेकेंड मैरिज करा रहे हैं, तो जो भी उनके राइट्स हैं वो हम मतलब काम पूरे होने चाहिए। बिल्कुल सही। इस तरह से मामला हो, मतलब अनरियलिस्टिक ना हो, बट बहरहाल एक जायज़ जो भी उसको कोई घर है या अलग रहना है या जो भी उसके राइट्स हैं वो हम पूरे करते हैं। बेस्ट रिश्ता आपके ख्याल से कौन सा आप लोगों ने अब तक किया, जो लगा आइडियल फैमिलीज मिल गई हैं एंड यू ऑलवेज रिमेंबर देम विद अ स्माइल ऑन योर फेस? नहीं, मुझे तो बहुत मेरे तो अल्हम्दुलिल्लाह मतलब जस्ट 6 years एंड इस कदर न्यूमरस रिश्ते हुए हैं कि माशाल्लाह माशाल्लाह आई एम रियली हैप्पी। और ये अल्लाह की ब्लेसिंग है, मेरा कोई कमाल नहीं है। जो भी मेरी स्किल है, एक्सपर्टीज है, वो अल्लाह की ब्लेसिंग है। और बाज़ दफ़ा मेरा पहला भेजा हुआ प्रपोजल जो है वो डन हो जाता है। जबरदस्त जबरदस्त। जी जी। ये होता है ना कि हम लोग मिलवाते ही ऐसे है ना कि हमें पता होता है इनका स्टेटस, इनके मतलब ये आपस में Matching इनकी होती हो जाएगी ना। अच्छा, आपको लगता हमें नहीं थोड़ा कि शादियां आजकल एक बिजनेस प्रपोजल्स बन गए? इट्स मोर इनटू अ बिजनेस कमर्शियल काइंड ऑफ थिंग।
نہیں اس میں ہم ہمدردیاں بھی بہت کرتے ہیں ہم لوگ. نہیں آپ کے حوالے سے نہیں کہہ رہی, بہت اچھے طریقے سے فیملیز کے حوالے سے کہہ رہی ہوں کہ اتنی کوالیفیکیشن ہے تو اتنا تنخواہ ہے, آپ کو لگتا ہے کمرشل ہو گیا بہت جی زیادہ؟ کمرشل ہو گیا یہ ہے, میں بار بار اس پہ یہی کہہ رہی ہوں کہ بالکل اپنی ڈیمانڈس کو کم کریں. یہ جو جس قسم کی چیزیں اتنا ہو, میری بیٹی کی اتنی کوالیفیکیشن ہے تو لڑکا اتنا ہی ہو, شادیوں میں جاتے ہیں بھی آپ تھوڑا سا کم آپ کو بلاتے بھی شادیوں پہ؟ جی بالکل انوائٹ کرتے ہیں. لگتا تو نہیں ہے وہ پتلے بہت دبلے خوش, کھاتے پیتے نہیں شادیوں میں وہ جا کے؟ ہمارا اپنا وہ لوگ بہت ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں, بہت رسپیکٹ دیتے ہیں. نہیں بہت, اب وہ ٹرینڈ نہیں رہا کہ لوگ دعائیں بھی ہائڈ دیتے کریں. ہیں میرے پاس سارے سرونگ جنرلز, بریگیڈیئرز, مطلب ہائی لیول ٹائکونز, لائرز, ان سب کے بچے, اینڈ دے آر آل گڈ لکنگ گرلز اینڈ بوائز. زبردست. اور میم میرے ساتھ بڑا عجیب واقعہ ہوا نا, ہاں, ایک یہ دفعہ بتائیں نا کام میچ میکر ایک ہیں تو ان کے ساتھ ان کا میں نے پرپوزل دیکھا, وہ پنجاب کے کسی ہیں, کیونکہ ہم لوگ پورے پاکستان میں کام کرتے ہیں, کے پی کے, پنجاب, ہر جگہ. میں سندھ میں نہیں کرتی اور بلوچستان میں, لیکن پنجاب اور کے پی کے میں کرتی ہوں. سارے وہ میچ میکرز ہمارے ساتھ ہیں. تو ان کا بڑا اچھا میچ لگا ہوا, تو اس سلسلے میں نے ان سے بات کی جب, تو انہوں نے نا واٹس ایپ پہ جتنی میری بات ہوئی, چیٹ ہوئی, ہم لوگ ایک دوسرے کو دیکھا ہوا نہیں ہوتا, ہم بات کر لیتے ہیں اپنے پروپوزل کے بارے میں کہ دیکھیں آپ کا یہ پروپوزل ہمیں اچھا لگا ہے, آپ ہمارے کلائنٹ کی بات کروائیں اس طرح کر کے. وہ اس وجہ سے چیٹ ہوتی ہے نا واٹس ایپ پہ, تو وہ ٹوٹلی انگلش میں بات کر رہی تھی. اچھا. تو آئی واز امیز کہ میں جاننا چاہتی کہ کون ہے. پتہ چلا کہ وہ کوئی مطلب برٹش سسٹم کا اسکول ہے بہت, میں اس کا نام نہیں لینا چاہتی, کیمبرج اسکول, تو اس کی ہیڈ ہے وہ. شی از اے میچ میکر, شی از اے میرج کنسلٹنٹ. تو پھر ان کی میٹنگز میں جب میں لوگوں کو ملتی ہوں, اتنے مطلب اچھے لوگ ملتے ہیں, تو میں کہتی ہوں کتنے اچھے لوگ اس پروفیشن میں آئے ہیں. تو مطلب اس میں کوئی وہ اسی بات کو آگے بڑھائیں گے, کالر کے پروگرام میں شامل کریں. السلام علیکم, گڈ مارننگ. وعلیکم السلام, کیسی ہو بیٹا؟ بالکل ٹھیک ٹھاک جی. کون بات کر رہی ہیں, کہاں سے؟ میں خانپور سے شمیم اختر بات کر رہی ہوں. شمیم جی خیریت سے؟ ٹھیک ہے الحمدللہ, شکر ہے اللہ کا. اپنا سنائے بیٹا. یہ پروگرام میں ایک دفعہ آگے دیکھا تھا تو میں کال ملا رہی تھی, میری کال نہیں ملی نا. اچھا. پھر آج صبح کا دیکھ رہی میں کال ملا رہی ہوں, ابھی ملی ہے. چلے بات ہو رہی ہے آپ سے, زبردست ہو گیا یہ تو. یہ الحمدللہ شکر اللہ کا. تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ میری بیٹی ہے, اس نے اسلامیات میں کیا ہوا ہے, بس کافی عرصہ 41-42 سال کی عمر ہو گیا. 2 دفعہ اس کا رشتہ ہوا ہے, بس وہ دھوکا ہوا ہے. اس کے بعد پھر ہمارے ہم غریب لوگ ہیں, تو بس اتنی پریشانی. ہمیں ایک ماں بیٹی ہے, بیٹا ہے, تو اس نے اس کو شادی کرائی ہے, اولاد بیوی اس کو لے کے چلی گئی ہے. نہ تو کوئی جاب مل رہی ہے بیٹی کو, نہ اس سے اچھی جگہ سے رشتہ ہو رہا ہے. وہ خود کوشش کر رہی ہے جاب ڈھونڈنے کے لیے, ہر مسئلے کی کوئی کوشش نہیں چھوڑی, لیکن ہمارے ہاتھ کچھ نہیں آنے والا, نہ کچھ آ رہا ہے. انشاءاللہ بہتر کرے گا. بات سن کے مجھے بہت اچھا لگا. میں کہتی ہوں اللہ میاں کرے کہ میری ان لوگوں سے بات ہوئے, میرے ساتھ بھی کوئی کرے تعاون. ضرور. جی فوزیہ کا میرا کوئی مسئلہ حل ہو. جی السلام علیکم. جی ضرور, انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنا کانٹیکٹ ڈیٹیلز پلیز کنٹرول روم میں چھوڑیے, اور میں خود آپ سے کانٹیکٹ کروں گی اپنے نام کے ساتھ. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی بیٹی کا ضرور, ہمارا جو پلیٹ فارم ہے نکاح ایکسپریس انٹرنیشنل اسلام آباد میٹریمونیل گروپس, اس کے توسط سے ضرور ہم آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں گے. وی ہیو اے ٹیم آف پروفیشنل کنسلٹنٹس, اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ پوری ایفرٹ لگائیں گے آپ کی بیٹی کا پروپوزل کرانے میں. مہربانی جی انشاءاللہ ہو جائے گا. آپ لوگوں کی کوشش کرنا. جی آپ بس کوشش, آپ دعا کریں, ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, اپنا نمبر آپ چھوڑ دیجئے, انشاءاللہ آپ سے رابطہ ہو جائے گا. اور ہم بات کریں کوئی شادی بیاہ کے حوالے سے, کوئی انٹرسٹنگ واقعات فنی سے ہوئی آپ کے, بڑے مختلف, لیکن لوگوں سے ملنا بڑا جگر گردے کا کام ہے. پبلک ڈیلنگ از ناٹ دیٹ ایزی. بہت طرح کے لوگ. کیا کوئی مزیدار سا واقعہ جو آپ شیئر کرنا چاہیں؟ میم ایک کس نے کہا آپ کسی بندے نے, ہاں ایک وہ ریلوے کے ریٹائرڈ آفیسر ہیں, تو ان نے مجھ سے کانٹیکٹ کیا. تو جب میں نے ان سے پوچھا کہ, انہوں نے بتایا وائف کی ڈیتھ ہو گئی, پتہ نہیں کیا سیکنڈ میرج نا. اچھا. تو ڈائیورس ہے, تو پہلے بہت اچھی باتیں ہوتی نہیں. تو ان کو میں نے اینڈ میں بتایا کہ ہم لوگ رجسٹریشن فیس لیتے ہیں پہلے, کیونکہ ہم ورکنگ کرتے ہیں, ہم اپنی فیملی کا, گھر کا ٹائم دوسروں کو دیتے ہیں, کہ 1 گھنٹے ہم موبائل لے کے بیٹھے رہتے ہیں, اپنا خیال نہیں رکھتے, بجائے اس کے کہ ہم ٹی وی دیکھیں, اپنا خیال کریں, یا بچوں کو دیکھیں, ان کی بات بھی نہیں سن رہے ہوتے اور ہم موبائل پہ لگے ہوتے ہیں. تو ہم لوگ اس لیے پہلے رجسٹریشن فیس ہے ہماری, وہ ہے نا, تاکہ باؤنڈ بھی ہو جائے نا. ہاں جی بالکل. تو وہ کہتے ہیں کہ اگر رشتہ نہ ہوا, میں نے کہا وہ انشاءاللہ ہم بتاتے ہیں پھر نا. تو وہ کہتے ہیں کہ اگر رشتہ نہ ہوا تو پھر آپ وہ پیسے, اتنے پیسے مجھے دیں گی, آپ مجھے پے کریں گی. اگر
آپ مجھے پے کریں گی اگر رشتہ؟ تو میں نے ان کو کہا کہ آپ بند کریں فون، مجھے سمجھ آ چکی کہ آپ کی ڈائیورس کی ہوئی تھی. مجھے تھوڑی سی ایک آخری جملہ جو آپ نے بولا اتنی باتوں کے بعد، اس سے مطلب پتہ چل گیا کہ آپ اتنے بلنٹ ہیں کہ ایسی بات آپ نے میرے ساتھ کی ہے. باقی نصیب کی گارنٹی تو کوئی نہیں دے سکتا نا جی، لیکن وہ باتوں میں ہمیں ایک کوئی سینٹینس بھی بولتا ہے تو اسے کافی پتہ چل جاتا ہے. اور آپ فوزی کو ایسے مزیدار سے واقع ہوئے آپ کے ساتھ بھی؟ نہیں ایسے کوئی خاص تو نہیں، لیکن لوگ تنگ کرتے ہیں. آپ کا نمبر اگر اویلیبل ہو جائے تو دے تھنک دیٹ ایز اف یو آر اے پبلک پراپرٹی. رات کو 2 بجے کال کرتے ہیں اور پھر کیے چلے جاتے ہیں نمبرز، کیونکہ میرے ایڈورٹیزمنٹ بھی آتا ہے تو اس پہ دے تھنک. اور عام طور پہ میلز کو لیٹ نائٹ یاد آتا ہے کہ انہوں نے شادی ہونی چاہیے. تو دیٹ از ویری انٹرسٹنگ. اور میرے ہسبینڈ بھی وہ اس پہ ہنستے ہیں کہ انہیں 12 بجے کے بعد خیال آتا ہے کہ جی میں نے آپ کا ایڈ دیکھا تھا، اس کے بارے میں بات کرنی ہے. تو میں نے کہا آپ گھڑی دیکھ لیتے تو بہتر رہتا. فون آف کر دیا کریں. ہاں جی، فون آف کر دیا کریں، اپنے ٹائمنگ سے رکھیے آپ. جی بالکل ٹائمنگ ہے، گھروں کو ٹائم دینا، خود کو بھی ٹائم دینا ہوتا ہے. لیڈیز میں بالکل بھی انٹرسٹڈ نہیں ہوتی کہ میں 7 کے بعد کوئی بھی آؤٹ سائڈ میل سے میں بات کر رہی ہوں. میرے اپنی فیملی لائف نہیں، وہ ہماری جو فرینڈز وغیرہ ہیں اور یا ہم اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں، آن لائن ہوتے ہیں، وہ آن لائن دیکھتے ہیں اینڈ دین دے کال، which is not right. میں بتاؤں گی پرائیویسی سیٹنگ آپ کو کیسے آپ نے کرنی ہے، بہت ضروری ہے. ہم بات کریں آج ہم نے جو بات کی، انفیکٹ ٹائم تھوڑا رہ گیا ہے، یہ 4 منٹس لیفٹ. آپ دونوں باری باری کیا پیغام دینا چاہیں گی اسی حوالے سے بھی، خاص طور پہ اسپیشل بچوں کے حوالے سے بھی؟ جی میں یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ ہم بہت ہی نیک کام کر رہے ہیں. وی ہیو اے پلیٹ فارم فار دیز ڈسیبل چلڈرن. لیکن اگر کوئی ڈسیبلٹی اللہ کی طرف سے ہے تو وہ ایک مجبوری ہے. پولیو ایک ایسی ڈسیبلٹی ہے جس کے نہ ہونا آپ کے اپنے ہاتھ میں. بالکل صحیح. پلیز جو یہ کیمپین چل رہی ہے آف یہ پولیو ویکسین، یہ قطرے ضرور اپنے بچوں کو پلائیں. یہ ڈسیبلٹی نہ ہونے دیں. بے انتہا تکلیف دہ ہے. باقی بچے جو ہیں اپنے پیروں پہ ہیں، آپ کا بچہ معذور ہے. لیکن میرا یہ بھی خواہش رہے گی، میں یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ نکاح کا جو انسٹیٹیوشن ہے، پلیز اللہ تعالیٰ نے اسے بہت آسان کیا ہے. اور آپ کے بچے کے بڑے ہونے کے بعد سب سے پہلا کام آپ کا پیرنٹس کا یہ فرض ہے کہ وہ اپنے بیٹا یا بیٹی کا نکاح کریں، اس کو آسانی رہنے دیں. انریلسٹک مٹیریلسٹک ڈیمانڈز پہ اس کو مشکل نہ بنائیں. پلیز اپنے بچے اور کا جذبات دیکھیں اور ان کے لیے آسانی کریں. جناب بہت شکریہ شاہ وقت آپ کا آنے کا، بہت شکریہ. گانا بھی سنایا آپ نے، بہت مزہ آیا. فوزی آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو. آل دی بیسٹ. ہاں جی بہت شکریہ فار ہیونگ اس آن یور شو. ہمیں بھی بہت مزہ آیا. جناب آپ سب کا بہت شکریہ جنہوں نے ہمیں جوائن کیا. 29 تاریخ سے لے کے پہلے ہفتے تک تقریباً 3 جون تک، میں کریکشن کر دوں، پولیو ایریڈیکیشن کی مہم چل رہی ہے. آپ کے گھر میں والنٹیئرز آئیں گے تو اپنے بچوں کو آپ نے پولیو کے چند قطرے ضرور پلانے ہیں تاکہ زندگی بھر کی معذوری سے وہ بچ سکیں. اور کیا کہہ رہے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آ رہا. 29 سے لے کے 3، ہاں میں نے وہی بولا ہے. اس کیمپین کا حصہ بنیے. اپنے بچوں کو جو 1 سے 5 سال تک کے بچے ہیں ان کو قطرے ضرور پلائیے تاکہ وہ بچے آپ کا سہارا بنے، نہ کہ آپ ان کا سہارا بنے. رکھیے گا یاد دعاؤں میں. پوری ٹیم کو انشاءاللہ تعالیٰ ملاقات ہوگی آپ سے کل. مزید مہمانوں کے ساتھ بہت سی باتیں کریں گے آپ سے، اور کالز ہوں گی آپ کی. تمام کالرز کے نمبرز ہمارے مہمانوں تک پہنچا دیے جائیں گے. ٹیک کیئر، خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.